बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स। यकीनन आप लोग सब खैरियत से होंगे। आपको पता है मेरे चैनल्स के ऊपर मेरी कोशिश होती है कि ऐसी स्टोरी लेके आऊँ जिसको आप पढ़ के आपको अच्छा फील हो, फ्रेशनेस हो आपको। तो आज की भी हमारी जो स्टोरी है बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत अच्छी स्टोरी है जिसका नाम है स्तमगर और उसको लिखे है सजल अली ने। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी इस खूबसूरत से नावल स्टोरी को। वह एक कोठी में कैद थी। इस सपतम गहरा अंधेरा फैला हुआ था। खौफ की शिद्दत से इसका वजूद लरज़ रहा था। स्याह परकश आंखें भीगने लगी थी। आहिस्ता आहिस्ता वह ज़बत का दामन छोड़ने लगी। चंद ही लम्हों में इसकी घटी घटी सी सिसकियाँ तारीख कोठी में उभरने लगी। हिरनी अंसी कैफियत में आंखों और रुखसानों को रगड़ती अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। इसके कदमों में लड़खड़ाहट वाज़ेह थी, लेकिन अब यही इसका मुकद्दर था। इसे इससे भी बदतरीन हालात का मुकाबला करना था। लेकिन इस लड़की को देखकर हमदर्दी जैसा जज्बा तो किसी के अंदर पांप ही नहीं सकता था, क्योंकि वह एक सरापे लाचार और बेबसी की तस्वीर नहीं बनी खड़ी थी। बेशक वह खौफज़दा थी, इसकी आंखें भीगी हुई थी, पर इसकी आंखों में कोई रंज, बेचारगी या बेबसी का नसर मौजूद नहीं था, क्योंकि कुछ घंटे पहले इसका निकाह एक बाअसर शख्स के साथ हुआ था। एक अमीर कबीर रईसज़ादा इसका हमसफ़र ठहरा था। पर किस्मत की कैसी स्तमज़रफ़ी थी कि इस निकाह के फ़ौरन बाद आहिनी गिरफ्त में घसीटते हुए इस हैयत-ज़दा और पुरअसरार तारीकी कोठी में फेंक दिया गया था, जहाँ पर महज गहरा अंधेरा छाया था और एक तन्हा लड़की थी। इस वहशत-ज़दा तारीकी में गिरती पड़ती सोच की तलाश में दीवार पर दीवानावार हाथ चलाने लगी, ताकि कोई ऐसा सुराख ज़रूर मिल जाए जिससे वो इस हैयत-ज़दा कोठी को रोशन कर सके। लेकिन कितनी ही देर से वो इसी अमल में हलकान हो रही थी, पर इसे कोई सोच दीवार पर नस्ब महसूस नहीं हो रहा था। तो वह जिस जगह खड़ी थी उसी जगह मायूस होकर गिरने वाले अंदाज में बैठ गई और अपने गंदमी और परकशिश चेहरे को घुटनों में छिपाकर सिसकने लगी। ये कैसी नई नवेली दुल्हन थी? आखिर इसका कसूर क्या था? ऐसा कौन सा गुनाह से सरजद हो गया जिसके बाद वो इतनी खौफनाक सजा की मुस्तहिक ठहरेगी? क्यों इससे इस कदर हकारत का इजहार किया जा रहा था? इसे इतनी जोर से जमीन पर फेंका गया था कि इसकी कमर और सर में तकलीफ की शिद्दत ठेसें उठ रही थी। एक लड़की कब्र जैसी तारीकी कोठी में तन्हा थी, पर अब वो अपनी जिंदगी की तरह इस कोठी को भी रोशन करने से कासिर थी। यही इसकी किस्मत है। क्या इस हैयत-ज़दा कोठी में इसे सारी जिंदगी बांध कर रखा जाना था? सिर्फ जोड़े में मबलूस इस लड़की की सिसकियां गहरी सुकूनत में शोर पैदा कर रही थी। आहिस्ता से इसकी आंखों के सामने अपने घर वालों के चेहरे झलमलाने लगी। आंखें फिर से नमकीन पानी से भरने लगी। अपने नाजुक मरमरी गंदमी हाथों कलाइयों से वो बदर्दी से चूड़ियां तानने लगी। इस चक्कर में वो हाथों को बुरी तरह से जख्मी कर चुकी थी। अजीब नीम पागल लड़की थी। इसका चेहरा आंखें सपाट थी। इसकी सांसें बोझल होने लगी। अल्लाह जी, बस मुझे नींद आ जाए, मुझसे अब और बर्दाश्त नहीं हो रहा। यह तारीकी मुझे निकल जाएगी। वो सर कोशी नवा लहजे में रोहनसी लहजे में कह रही थी। 1-2 घंटे मजीद इसने दहशतज़दा माहौल में गुजारे थे। जब आखिरी नींद इस पर मेहरबान होगी, धीरे धीरे वो नऊदगी में जाने लगी। इसका कर्ब और खौफ कुछ देर के लिए ही सही, लेकिन इसके वजूद से दूर जा सोए थे और आखिरकार अपनी चूड़ियों से तेरे शिकायत करते करते रूठ कर सोगी वो पागल लड़की। अम्मा जी, राहिम भाई वो कब आप आएंगे? दुपट्टा शाना दुरुस्त करती वो नबीला बेगम के पास आई। क्या हुआ नादिया? सुबह से एक ही बात दोहराई जा रही है। ऐसा कौन सा काम पड़ गया है राहिम से? नाहिद बेगम ने इसे छिड़क दिया। अम्मा जी, ईद में 2 दिन बाकी हैं। मेरी सारी सहेलियां रोज बाहर जाती हैं, बाजार जाती हैं, ना इतने जोड़े लेकर आती है। मुझे भी अच्छा सा जोड़ लेना है। नाहिदा बेगम के कर बाजू कमाल करते हुए लाड से बोली, महीने की आखिरी तारीखें हैं। मेरे पास जो थोड़े बहुत पैसे थे, इन पैसों से तुम्हें मोबाइल लेकर दे दिया, इसलिए अभी मेरे पास पैसे नहीं और राहिम को भी तयन करने की जरूरत नहीं। नाहिदा बेगम ने बेलचक लहजे में कहकर गोया से तनबीह किया था कि फिलहाल वो किसी किस्म की ख्वाहिश का इजहार करने से गुरेज करें। इस शौक हुआ चंचल शहजादी की आंखों में मौजूद चमक मदम होने लगी। अपनी शफीक माँ के शाने से हर सरकाती और चारपाई से उठ खड़ी हो बगैर किसी बहस के वापस मुड़ गई। नबीला बेगम ने इसकी पश को तासुब से देखा, पर उसकी आंखों में अमर आने वाली गर्मी सियाल को साफ के कोई माँ बाप रहती बच्चों की ख्वाहिश को खुद रद्द नहीं करना, बल्कि कभी वक्त व कभी हालात इन्हें ऐसे सब करने में मजबूर कर देते हैं। नईम सियाल एक सफेद पोश घराने से ताल्लुक़ रखते थे। इस्लामाबाद के छोटे से गांव में वो अपनी छोटी सी फैमिली के साथ रिहाइश पजीर थे। नईम साहब एक जनरल स्टोर था। सियाल फैमिली की जिंदगी हंसी खुशी बसर हो रही थी, लेकिन फिर भी माल व दौलत की चाह हर किसी को होती है। नईम सियाल की शादी हालतजात से हुई थी। नाहिद बेगम ने
زندگی میں ہر وقت مشکل وقت میں ہارنا نہیں ماننا سیکھا تھا۔ وہ نعیم سیال کے لیے کافی خوش بخت ثابت ہوئی تھی۔ نعیم سیال اور ناہیدہ بیگم کو 2 بچے تھے۔ بڑا بیٹے ارحم اور راحم سے چھوٹی نادیہ بیٹی تھی۔ راحم نے بچپن سے گھر کے مشکلات حالات دیکھے تھے، اس لیے ہر بار اپنے ماں باپ کے ہم قدم رہا تھا۔ راحم ایک سلجھا ہوا لڑکا تھا اور صبر و شکر کرنے والا انسان بھی تھا، لیکن نادیہ بالکل اس کے برعکس تھی۔ اس کے خواہاں بہت بڑے تھے، اس کی سوچ و حرکات راحم سے بالکل مختلف تھی۔ وہ ضدی اور خود سر بھی تھی، لمبے سلکی گھنے بال، گندمی پرکش رنگت، جھیل جیسی بڑی آنکھیں، ٹھیکے نین ناک، چھوٹی سی ناک جو ہمیشہ رونے یا پھر غصے کی وجہ سے سر رہتی تھی۔ وہ سب کی توجہ اپنی جابر مقبوض کروانے کی صلاحیت رکھتی تھی، لیکن اس کی دشمن اس کی ضد اور غصہ تھا۔ ناہیدہ بیگم دیہات میں رہنے کی وجہ سے تھوڑی سخت اور اصول پسند عورت تھی، اور جب سے نعیم سیال کی اچانک موت واقع ہوئی تھی وہ بکھر گئی تھی۔ زندگی کے سرد و گرم لہجوں کے ذائقے انہوں نے بخوبی چکھے تھے، اس لیے وہ نادیہ کی خود سری ضدی طبیعت کو لے کر نالان رہتی تھی۔ راحم کی واپسی شام کے 6 بجے ہوئی تھی۔ گھر میں داخل ہوتے ہی اس کی توجہ کا مرکز ناہیدہ بیگم تھی۔ اماں جان، اس نے چارپائی پر اپنی جگہ بنائی تھی۔ اماں جان کو اور ماں کو مخاطب کیا، لیکن وہ تو ابھی بھی نہ جانے کہاں کھوئی ہوئی تھی، اس لیے ساکت و جامد بیٹھی تھی۔ کیا سوچ رہی ہیں وہ؟ میری کشمکش کہاں ہے؟ کشمش کہاں ہے؟ وہ کشمش نادیہ کو کہتا تھا۔ اس نے ہلکے پھلکے لہجے میں ڈراف کیا۔ تم ہو، ہاتھ دھو کے لاؤ، میں کھانا گرم کر لیتی ہوں، ناہیدہ بیگم نے اسے دیکھ کر چونک کر کہا، لیکن پھر خود کو ہوشیار کرتی چارپائی سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ اماں جان، راحم نے سنجیدگی سے نمکارا، لیکن وہ اس کی پکار کو نظر انداز کرتی آگے بڑھ گئی۔ راحم نے گسک کر بالوں میں ہاتھ پھیرا اور گہری سانس خرچ کرتا ہوا چارپائی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ نعیم سیال کے سلین گھر میں صرف 2 کمرے تھے۔ ایک کمرے میں نادیہ اور راحیل رہتی تھی، دوسری کمرے میں ارحم تھا، لیکن فی الحال وہ اپنے کمرے میں جانے کے بجائے نادیہ کے کمرے کی جانب سمت مڑ گیا۔ آہستہ سے اس کا دروازہ کھٹایا، لیکن اندر سے کوئی جواب نہ ملا۔ کشمش، تم سو گئی ہو کیا؟ اس نے تیز آواز میں ہانک لگائی۔ کشمش یار ناراض ہو گیا؟ راحم نے اس مرتبہ آواز میں بچارگی سموتے ہوئے کہا، بھائی وہ چلا جائے یہاں سے، مجھے کسی سے بات نہیں کرنی۔ وہ کامیاب رہا تھا کیونکہ نادیہ چہلائی ہوئی آواز اس کے سماعتوں میں بھری تھی۔ میں اگر چلا گیا تو تمہیں نقصان ہوگا، پھر نہ کہیں نہ خبر نہ ہوئی۔ راحم نے اس بار سرسری کہا، جبکہ اس کی شہد رنگت آنکھوں میں شراہت ساندھی۔ کیا بڑی حویلی کے متعلق کوئی خبر ہے؟ اب شاید وہ دروازے کے قریب آ گئی تھی، لیکن دروازہ ابھی بھی نہیں کھلا تھا، یہی سمجھ لو۔ لیکن پہلے تم دروازہ تو کھولو نا، راحم نے بیچارگی سے کہا، اور نادیہ نے دروازہ کھول دیا۔ اس کی آنکھوں میں محسوس چمک پھر سے نمودار ہوئی، جو ہمیشہ بڑی حویلی کے ذکر پر عمر آتی تھی۔ بھائی جلدی بتائیں، بڑی حویلی کے متعلق کون سی خبر ہے تمہارے پاس؟ وہ بے صبری سے، کوئی عجیب لڑکی تھی، عجیب، تھوڑی دیر پہلے تو پوری دنیا سے ناراض دکھائی دیتی تھی، لیکن اب اس کے چہرے پر مایوسی، ناراضگی کا کوئی شبہ تک نہیں تھا، اور یقیناً یہ بڑی حویلی کے ذکر کی وجہ سے ممکن تھا۔ تم روئی ہو کشمش؟ راحم نے اس کی سر متورت آنکھوں پر چوٹ کی۔ نہیں بھائی، یہ سب چھوڑو، تم بتاؤ، پہلے یہ بتاؤ کیا خبر لائی تھی؟ وہ منہ پر سرخ ہو، کل لالا جی کا چھوٹا بھائی ولایت سے واپس آ رہا ہے۔ تو اس نے شرارت سے بات کو بیچ میں روکا۔ تو کیا؟ وہ بے چینی سے گویا ہوئی تھی۔ تو لالا جی نے اعلان کیا ہے کل بڑی حویلی پر چراغاں کیا جائے گا، خوش آتش بازی ہوگی، وہ شاہانہ جشن منعقد کیا جائے گا۔ راحم نے منہ سے جیسے جیسے الفاظ ادا ہوئے ویسے نادی کے چہرے پر چمک اور خوشی کے دیپ روشن ہونے لگے۔ بھائی پھر کل بھی تم مجھے اپنے ساتھ لے کر جاؤ گے نا؟ وہ بیقرار سے گویا ہوئی۔ پہلے سوچنا پڑے گا تمہیں لے کر جانا چاہیے یا نہیں۔ راحم نے مصنوعی سنجیدگی چہرے پر ظاہر کرتے ہوئے کہا۔ نادیہ کے چہرے پر روشن دیپ آہستہ آہستہ مدھم ہونے لگے۔ کشمش یار، ایسے منہ تو نہیں پھیلایا کرو نا، پہلے کبھی انتظار کیا ہے تمہیں جو آج کروں گا؟ اس نے بہن کے سر پر چیٹ لگائی اور خوش دلی سے مسکرانے لگا۔ شکریہ بھائی، سدا خوش رہو، اللہ پاک تمہیں بہت حسین بیوی دے۔ شیریں لہجے میں بھائی کو دعائیں دینے سے نوازے کھلکھلاتی ہوئی چہکی تھی۔ راحم اس کی دعا سے کافی لطف اندوز ہوا تھا، اس لیے دونوں بہن بھائی کھلکھلا کر ہنس پڑے۔ راحم بڑی حویلی میں کام کرتا تھا، لالا جی کا خاص آدمی تھا، اس لیے جب بھی بڑی حویلی میں کوئی تقریب منعقد کی جاتی وہ نادیہ کو اپنے ساتھ ضرور لے کر جاتا تھا۔ وہ نیم پاگل لڑکی کچھ ہی لمحوں کے لیے صحیح لیکن حویلی کی رنگینیوں میں کھوسی جاتی تھی۔ کچھ دیر بعد نادیہ بیگم نادیہ کو دیکھنے کے لیے آئی تو اسے راحم کے بھائی کے ہنسی مذاق کرتا دیکھ کر نبیلہ بیگم نے سکھ کا سانس لیا۔ اگلے دن صبح میں راحم پھر سے حویلی سے روانہ ہو گیا، لیکن جاتے جاتے اس نے نادیہ کو پھر بھرپور یقین دہانی کرائی تھی کوئی شام اسے بڑی حویلی ضرور لے کے جائے گا۔ لالا جی مزار صاحب سے ملاقات کے لیے درخواست کر رہی ہیں، اس نے سر جھکاتے ہی کہا۔ فی الحال حسام واپس آ رہا ہے اور میں اس پنچایت اور روزمرہ ملحے کی زندگی سے الگ ہونا چاہتا ہوں۔ اس کے گبرو آواز میں ہمیشہ کی طرح دو بدو اور سختی کا عنصر زیادہ تھا۔ جی بہتر لالا جی، راحم نے متاثر کہا اور واپس مڑ گیا، کیونکہ لالا جی اپنی بات صرف ایک بار دہراتے تھے۔
جس کے بعد دنیا کی کوئی طاقت انہیں اس بات سے مکر جانے پر مجبور نہیں کر سکتی تھی۔ شمشیر خٹک اپنے گاؤں کا بااثر شخصیت تھی۔ ان کا تعلق میر پور آزاد کشمیر سے تھا، لیکن جب انہوں نے جوانی میں قدم رکھا تو اپنے گھر چھوڑ کر بیرون ملک روانہ ہو گئے۔ مال، عزت، شہرت کی کمی نہیں تھی انہیں، اس لیے وہ باہر سے تعلیم حاصل کرنے لینے کے بعد جب وہ واپس اپنے ملک لوٹ کے آئے تو شمشیر خٹک کے والدین نے ان پر شادی کا دباؤ ڈالا۔ وہ شروع میں ہی ٹال مٹول سے کام لیتے رہے، لیکن آخر کار انہوں نے اپنی تایازاد لال روح سے شادی کر لی۔ لال روح سلجھی ہوئی خاتون تھی۔ لال روح بہن بھائیوں میں سب سے چھوٹی تھی۔ ان کی بڑی بہن گلناز تھی، جس کے بعد بھائی تھا فیصل خٹل، جو شروع سے بہنوں پر جان چھڑکنے والے بھائی تھے۔ لال روح سے سب سے چھوٹی ہونے کی وجہ سے گھر بھر کی لاڈلی تھی، لیکن شمشیر خٹک کے ساتھ شادی کے بعد وہ مزید نکھر گئی تھی۔ بہت جلد ہی شمشیر خٹک کی سحرانگیز شخصیت کی عنصر بن چکی تھی۔ وقت گزرتا چلا گیا۔ شمشیر خٹک نے اسلام آباد کے ایک گاؤں میں رہائش حاصل کی۔ لال روح کی خوبصورتی شمشیر خٹک سے کم نہیں تھی۔ دونوں میاں بیوی ایک دوسرے سے عشق کرتے تھے۔ شادی کے 3 سال بعد التمش خٹک کی پیدائش ہوئی۔ ننا سا التمش اپنے ماں باپ کی آنکھوں کا تارا تھا۔ لال روح ہر پل اس کی دیکھ بھال میں مگن رہتی۔ التمش گول مٹول سے بچہ تھا۔ اس کی شرارتیں دیکھ کر لال روح اور شمشیر خٹک خوشی سے مسرور ہو جاتے۔ وقت اور کچھ اور رکا اور جب التمش 7 سال کا ہوا تو ان کی چھوٹی سی فیملی میں حسام خٹک کا اضافہ ہوا، لیکن تب تک وقت نے سایہ پاسا پلٹ دیا۔ لال روح حسام کی پیدائش کے وقت ہی فوت ہو گئی تھی۔ یہ صدمہ اتنا بڑا جھٹکا تھا کہ شمشیر خٹک کو اپنی سماعتوں پر یقین نہیں آیا۔ انہیں لگ رہا تھا کسی نے ان کے وجود پر شیشہ پگھلا دیوار گڑا دی ہے۔ وہ ڈر سے کہ کم سن بچوں کی تنہائی تربیت کرنا، ان کی مکمل دیکھ بھال کرنا ان کے لیے اب ممکن نہ تھا، لیکن وہ بھی کر سکتے تھے۔ اللہ پاک کی مرضی کے آگے سارے بہانے بے مقصد تھے، اور یوں تنہائی شمشیر خٹک نے اپنے دونوں بیٹوں کی تربیت کی۔ خاندان کی طرف سے ان پر دوسری شادی کا زور ڈالا گیا، لیکن ان کی سخت اور بے لہجے کے آگے سب بے بس ہو جاتے تھے۔ التمش کی باتیں اور اس کی سوچ اب عام بچوں کی طرح نہیں رہی تھی۔ لال روح بیگم کی موت کے 1 ماہ بعد وہ روتا گڑگڑاتا رہا، لیکن اس کے بعد اس معصوم سی جان کے اندر صبر آ گیا، اور وہ بے مقصد روتا نہیں تھا۔ اب وہ کسی بات پر ضد نہیں کرتا تھا۔ اس کا پورا دن رات حسام کا خیال کرتے میں گزر جاتا۔ شمشیر خٹک اسے دیکھ کر پل پل مرتے رہتے تھے، لیکن وہ ہر بار یہی کہتا تھا، بابا جان میں ہوں اپنے بھائی کے ساتھ، وہ کبھی نہیں روئے گا، میں اسے کسی چیز کی کمی نہیں ہونے دوں گا۔ وہ جب یہ باتیں شمشیر کو دیکھتے رہ جاتے، لیکن بے چیز ان کے لیے خوشگین تھی کہ التماش ٹھیک تھا۔ وہ اپنی ماں کے بارے میں بار بار استغفار نہیں کرتا تھا۔ وقت گزرتا گیا اور حسام 10 سال کا ہو چکا تھا اور زیادہ وقت التماش کے ہاتھ رہتا تھا۔ شمشیر خٹک گاؤں کے سردار تھے۔ ہر نئے دن نئی پنچایت لگی رہتی تھی۔ ان کی حویلی کے مردانہ خانے میں التماش کو سب سے کوئی سرکار نہیں تھا۔ وہ کاری سے واپس آنے کے بعد حمزہ کی طرف متوجہ ہو جاتا۔ اس کی ہر چھوٹی بڑی ضد کو وہ کسی حکم کی طرف پورا کرتا۔ شمشیر خٹک نے دونوں بچوں کو بے انتہا محبت اور شفقت دی تھی، لیکن پھر بھی ماں کی کمی پوری نہیں کر سکتے تھے۔ باپ بھی نہیں، وہ ایک انمول رشتہ ہوتی ہے۔ التماش چپ کر کے بھی کبھی کبھی رو لیتا تھا، لیکن حسام کے سامنے ہمیشہ حشاش بشا رہتا تھا۔ ایک دن وہ بھی آیا جب بڑی حویلی میں سردار اس فانی دنیا سے ہمیشہ کے لیے رخصت ہو گیا۔ شمشیر خٹک کی موت کے وقت التماش 26 سال کا تھا۔ وہ بچپن سے اپنی عمر سے زیادہ بڑا بن گیا تھا۔ اب بھی وہ باپ کی اچانک موت پر رونے اور بکھرنے کے بعد سمٹ چکا تھا۔ وجہ صرف حسام تھا۔ اس نے وعدہ کیا تھا اپنے باپ سے، وہ حسام کا ہمیشہ خیال رکھے گا۔ حسام جب بڑا ہوا تو التماش نے اسے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے ملک سے باہر بھیج دیا۔ اب وہ پورے 7 سال بعد واپس لوٹ رہا تھا۔ یہ 7 سال التماش کے پل پل تڑپتے اور بے چینی میں گزرے تھے، لیکن ابھی اس کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ خوش تھے، بے پناہ خوش۔ سفید داغ شلوار قمیض میں مبلوس، اپنے چوڑے گندوں پر سیاہ چادر پھیلائے کسی ریاست کے بادشاہ دکھائی دے رہے تھے۔ خوبصورتی سے تراشی کی غنی مونچھیں ان کی شخصیت کو مزید سحر انگیز بناتی تھی۔ شہد رنگ گہری آنکھیں جن میں بیک وقت سختی اور بے نیازی موجود رہتی تھی، سرخ و سفید بے پناہ اجلی رنگت والے انسان تھے۔ مغرور کھڑی ناک، نابی ہونٹ جو ہمیشہ بھیجے رہتے تھے، اور اچھے سے بال بنائے علی شان صفحے پہ شاہانہ طرز انداز میں بیٹھے تھے۔ اپنے گزرے ماہ و سال کی تلخیاں خوبصورتی یادوں میں کھوئے گئے تھے۔ پھر کچھ ہی دیر میں وہ سر جھٹکتے اپنے کمرے چال بڑھ گئے، کیونکہ انہیں ایئرپورٹ روانہ ہونا تھا۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی انہیں طاہرانہ نگاہ پورے کمرے میں ڈالی۔ ہر چیز اپنی جگہ میں موجود تھی۔ ان کا کمرہ کشادہ اور عالیشان تھا اور ویل آرگنائزڈ رہتا تھا ہمیشہ سے۔ کمرے کے وسط پر جہازی سائیڈ بیڈ پر موجود تھا
وہ اور سامنے والی دیوار پر چمکتا دمکتا مرر تھا جس کے سامنے دنیا کے بہترین اور قیمتی پرفیومز موجود تھے۔ بائیں جانب وارڈروب تھا جس میں وہ اپنے کپڑے نکال کر واش روم میں گھس کے بڑی حویلی میں ملازموں کو فوج تھی، پر وہ اپنے کام خود کرنے کے عادی تھے۔ امن جی تھوڑی دیر بعد بھائی آئیں گے، پھر میں بڑی حویلی جاؤں گی۔ بڑا مزہ آتا ہے مجھے بڑی حویلی میں، کاش اس بڑی حویلی کی مالکہ ہوتی میں۔ میری سہیلیاں کہتی ہیں یہ منہ اور مسور کی دال والا کیا ہے، میرے منہ کو دیکھیں، اچھا خاصے تو ہے نا۔ وہ سادہ بول پڑی، لیکن ناہیدہ بیگم کی تھکی نگاہ اس کے دمکتے چہرے پر مرکوز تھی۔ وہ ناہیدہ بیگم کے سامنے بیٹھے روٹیاں بنانے میں مصروف تھی، لیکن ناہیدہ بیگم کو کسی اور ہی دنیا کی حصہ لگ رہی تھی۔ شرم کر، ایسے نہیں کہتے ہیں، رب سائیں جتنا دے اتنے میں صبر شکر کر لینا سیکھ لے۔ ناہید بیگم نے اسے بری طرح سے چھڑکا، پر تو نہ ناک پر سے مکھی اڑانے والے انداز میں ہاتھ نچا کر اپنے کمر کی سمت بڑھ گئی۔ اس سے بھی تیار بھی تو ہونا تھا۔ صبح سے وہ بےقراری سے بے صبری سے راہم کے انتظار کرتی تھی۔ وہ سرخ اور سفید امتزاجی کے رنگوں سے مزین شلوار قمیض میں ملبوس تھی، دونوں ہاتھوں میں بھر بھر کے چوڑیاں پہنے نقش سے تیار ہو کر جھک کر پنجیب بند کرنے لگی۔ جب نعتیہ بیگم نے کمرے میں قدم رکھا، ناہید کی تیاری دیکھ کر ٹھٹک گئی۔ بلا شبہ وہ اس وقت کسی اپسرا سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ اس کا گندمی رنگ مزید پرکش دکھائی دے رہا تھا۔ تمہارے مامے کی شادی ہے جو اتنی ساج سنور کر بڑی حویلی جانا ہے؟ ناہید بیگم نے جری کٹی لہجے میں کہا۔ وہ اپنی بیٹی کی سادگی اور معصومیت سے خوفزدہ رہتی تھی۔ انہیں نادیہ کی بچوں والی باتوں سے چڑ تھی۔ اماں ہونے کی حیثیت سے ان کا خوف زدہ رہنا بھی غلط بھی نہیں تھا۔ انہیں ڈر تھا کہیں ان کی بیٹی کی معصومیت اور خوبصورتی کو کسی بری نظر ہی نہ لگ جائے۔ ہاں اماں جی، آپ بھی نہ، بھلا ماما جی کی شادی کیوں کر کے ہوگی؟ اور اگر ماما کی شادی ہوئی بھی تو مامی جی کو تو دل کا دورہ پڑ جانا ہے۔ اس کے کہہ کے چلتے رہی، کمرے میں کسی موسیقی کی طرح گونج رہی تھی۔ چل پاگل ہٹ برے، تیرے اندر شرم ہی نہیں، اپنے بڑوں کے لیے کون سے ایسے کہتے ہیں، باوری کہیں کی۔ نبیلہ بیگم نے خشمی نگاہوں سے گھورا، مخصوص زیادتی لب و لہجے میں گوئی، اچھا اماں جان، معاف کیجیے، آئندہ میں ایسا نہیں کہوں گی۔ فوراً معذرت کرنے لگی۔ وہ ایسی ہی تھی، پل میں موم تو پل میں شعلہ، لیکن فی الحال اس کی معذرت کرنے پر ناہیدہ بیگم کچھ ٹھنڈی پڑ گئی تھی۔ دوپہر میں جشن کا آغاز ہو چکا تھا۔ لوگوں کی بڑی تعداد بڑی حویلی کے باہر موجود تھی۔ التمش نے اپنے کمرے سے باہر آتے ہی گاؤں کے اہم و با اثر لوگوں سے بغیر ہوئے حال احوال دریافت کرنے کے بعد گاؤں کے لوگوں نے ان کے سامنے اپنے مسائل بن کے ان میں سے ایک درمیانی عمر کے آدمی بیچارگی سے گویا ہوا، لالا جی، میری زمینوں کو ان کے حصے کا پانی نہیں مل رہا، اور یہ پانی نہ صرف مرزے نے بند کیا ہے، آپ اس کے خلاف کوئی سخت تجویز کریں تاکہ آئندہ کسی کے ساتھ بھی ناانصافی کرنے سے پر لاکھ بار سوچے، اس آدمی نے تیز کے میں کہا۔ التمش ہٹک گاؤں کے سردار بھی تھے، سب انہیں عزت کی نگاہ سے دیکھتے تھے۔ وہ خود اس سفر میں دلچسپی نہیں رکھتے تھے، بچپن سے انہیں چڑ تھی، پنچایت وغیرہ جیسی چیزوں سے وہ مجبور تھے۔ گاؤں کے لوگوں کے دل آزاری کرنا انہیں پسند نہیں تھا۔ تھوڑی دیر بعد جب اور لوگوں نے انہیں کسی اہم معاملے پر شام میں پنچایت لگانے کا کہہ رہے تھے، انہوں کہ خاموشی سے سب کی باتیں سنی۔ راہم ان کے ساتھ ہی کھڑا تھا، جبکہ التماش ٹانگ پر ٹانگ رکھے شاہانہ انداز میں بیٹھے ہوئے تھے۔ دیکھیں مرزا صاحب، میں نے پہلے بھی آپ سب سے معذرت کی ہے کہ آج کے دن کسی کی جٹ میں نہیں پڑنا چاہتا، لیکن اس کے باوجود آپ لوگ ڈیرے پر حاضر ہوئے، پر ایک بار پھر میں اپنے پہلے والے بیان پر مزید ہوں، اور میرا جواب وہی ہے جو صبح میرے آدمی نے آپ کو دے دیا تھا۔ آج کا دن میری زندگی کا اہم ترین دن ہے۔ آپ لوگ کل شام تک اس معاملے کو ملتوی کریں، پھر کل دیکھتے ہیں کیا ہوتے ہیں۔ ویسے بھی آپ لوگ یک طرفہ حقیقت سنا رہے ہو، میں دونوں فرقین کی باتیں سننا چاہتا ہوں، اور ابھی مجھے اجازت دیں۔ اور لہجے میں ٹھڑاؤ پیدا کیے متاثر لہجے میں بولے۔ جب وہ بول رہے تھے کسی میں اتنی ہمت نہیں تھی کوئی ان کی بات رد کرے، سب کی ان سخت اور رعب دار طبیعت سے باخبر تھے۔ وہ یوں اپنی بات کر کے وہ گراج کی سمت مڑ گئے، سیاہ کلفت سفید شلوار قمیض مبلوس خاکی رنگ کی چادر کندھوں پر پھیلائے پشاوری چوبر میں مخصوص خوبصورتی کی اعلیٰ مثال لگ رہے تھے۔ ان کی قیمتی پرفیوم کی مہک فضا میں گھلنے لگی۔ بڑی حویلی کے ملازمین نے اپنے کھٹور اور سخت گیر مالک کو ستائش بھری نظروں سے دیکھا۔ راہم ڈرائیونگ سیٹ پر موجود تھا۔ ایک آدمی بھاگتا ہوا آیا اور سیال لینڈ کروزر کا بیک ڈور واک کر کے کھڑے ہو گیا۔ التماش ہٹک پوری وجاہت کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ کے 8-10 گاڑیاں اور ان کے لینڈ کروزر کے پیچھے روانہ ہوگی، اور یوں یہ قافلہ راولپنڈی ایئرپورٹ کی جانب رواں ہوا۔ السلام علیکم خالہ، کیا میں نادیہ سے مل سکتی ہوں؟ نوری نبیلہ بیگم کا بگڑتے مزاج سے آگاہ تھی، اس لیے ڈرتے ڈرتے نہ سا بولی۔ وعلیکم السلام، نادیہ اپنے کمرے میں ہے، سارا دن سجنے سرورنے کے علاوہ اس کے لڑکی کو اور آتا ہی کیا ہے؟ نادیہ بیگم پھر سے شروع ہو گئی۔ نور ہستی دانتوں تلے دبائے کمرے کی جانب مڑ گئی، اور جیسے اس نے کمرے میں قدم رکھا تو وہ نادیہ کے تو کے عین مطابق سجی سرمین میں مکن تھی۔ واہ بہن، تجھے تو لیپا لپوتی کرنے کے علاوہ جگ کے سارے کام بگاڑ لگتے ہیں نا۔ نوری نے چارپائی پر جگہ بناتے ہوئے بے ہنگامہ کہہ لگاتے ہوئے چڑھایا۔
تو میری اماں نہ بن اب، نادیہ نے اس نے چیخنے کا ہفکی سے کہا۔ مطلب تو صدرے گی اور چاہے تو جتنی سچ سنور لے، شادی تو تیری اسی گوار امجد سے ہوگی، لکھوا کر رکھ لے آج بھی مجھ سے۔ نوری نے اس کی تایا ذات کا ذکر کیا جو نادیہ سے شادی کا خواہشمند تھا، لیکن نوری کی بات سن کر تو حد سے ہی کر تو سن لے میری بات کھول کر کے، وہ نشائیہ میرے میاں کبھی نہیں بن سکتا۔ اگر اماں نے زبردستی کہ تمہیں زہر کھا کر مر جانا ہے، اس نے سنجیدگی سے کہا، لیکن نوری کی ساخت اور جامد پر رہے گی، وہ اپنی سہیلی کی جنونی سوچ سے واقف تھی، اس لیے معلوم تھا اگر نادیہ نے یہ کہتی ہے زہر کھائے گی تو اس میں کوئی رد و بدل نہیں تھا کہ زہر کھانے میں ذرا برابر بھی اسی کی اگر مگر سوچ لیتی۔ نوری کی آگے سوچ کے چھٹی رہی۔ چل چھوڑ ان باتوں کو، آج بڑی حویلی میں جشن مقرر کیا گیا ہے، چھوٹے لالا جی ولایت سے واپس آ رہے ہیں۔ نوری نے اسے پرجوش انداز میں بتایا، مجھے پہلے سے پتہ ہے، کل راہم بھائی نے بتایا تھا، اس لیے ترتیب تیار کی ہے تاکہ بڑی حویلی میں سب کی نگاہیں مجھ پر جمی رہیں۔ پھر سے کھوئے لہجے میں گویا ہوئی۔ نوری نے باقاعدہ اپنا سر پیٹ لیا۔ تو گویا ہوئی، تو ایسے کہہ رہی ہے جیسے لالا جی نے یہ جشن نادیہ سیال کے لیے منتخب کیا ہے۔ نوری نے مزاحیہ لہجے میں کہا، چل دفعہ تو چلتی رہے میری خوبصورتی سے، تبھی ایسی باتیں کرتی ہے۔ اور رہی بات لالا جی کی، تو میں نے تو صرف انہیں ایک بار دیکھا ہے، جب وہ تایا رحیم کی وفات پر افسوس کرنے آئے تھے، انہوں نے تو مجھے دیکھا بھی نہیں ہے، اس نے جلی کٹے دل کے ساتھ کہا۔ اس کے لہجے میں لالا جی کے لیے احترام تھا۔ نور اب خاموش رہی۔ تو جا اب ورنہ تیری اماں تجھے چھوڑ کر بڑی حویلی چلی جائے گی اور تو یہیں بیٹھی رہے گی۔ اس نے سارا سامان سمیٹتے ہوئے نوری سے کہا، ہاں صحیح کہہ رہی ہے، میں چلتی ہوں اب۔ نوری نے اسباب میں سر ہلائے، واپس اپنے گھر کی سمت چلتی۔ ایئرپورٹ پہنچتی ہی لالا جی نے کہ آدمی اس حرکت میں آئے۔ ایئرپورٹ کا انتظامیہ میں لالا جی کے نام و شرف سے باخبر تھا، اس لیے ان کا شاہانہ انداز میں استقبال کیا گیا۔ کچھ لمحے میں تماش کی برداشت کا بلبانہ لبریز کے لیے کافی تھا۔ وہ جلد سے جلد اپنے عزیز جان بھائی کو روبرو دیکھنا چاہتے تھے، جس کی خاطر انہوں نے اپنی زندگی میں ہر خوشی کو رد کیا تھا۔ حسام کی خاطر انہوں نے اپنی ذات کو مسیح کر دیا تھا۔ ان کی زندگی کا سرمایہ مخصوص حسام تھا۔ اگر زندہ تھے تو حسام کے لیے، ان کے وجود میں اگر خون اور دل دھڑکتا تھا تو حسام کی خاطر، ورنہ ان کی اپنی تو کوئی زندگی نہیں تھی۔ انہوں نے پوری زندگی حسام کی بہترین تربیت، اسے ایک اچھا انسان بننے کے لیے صرف کی تھی۔ بے چینی سے وہ ایئرپورٹ کے اختتام میں چہل قدمی کرتے رہے اور آخر اس کے مغرور اور سخت گیر بادشاہ کی جان ایئرپورٹ کے اختتام میں جھلک دکھا کر غائب ہو گئی۔ التماش خٹک کے چہرے پر سالوں بعد پھر سے شادابی واپس آئی تھی۔ حسام وہ ہستی تھا جس کے اندر التماش خٹک کی جان بستی تھی، اور اب بے چینی سے ایک بار پھر سے حسام خٹک کی جھلک دیکھنے جاتے تھے، اور انہیں زیادہ انتظار نہیں کرنا پڑا۔ ان کے سامنے تو بروقار چال چلتا آ رہا تھا۔ حسام خٹک التماش کی ہی کاپی تھا۔ التماش کا قد اور صحت حسام سے زیادہ بہتر تھی، ورنہ دونوں بھائیوں میں زیادہ فرق نہیں تھا۔ حسام التماش و خٹک کو دیکھا۔ 2 سیڑھیوں وہ ایک ساتھ عبور کرتا لالا کے پاس پہنچا۔ اس نے پہلے 3 قدموں کے فاصلے پر کھڑے ہو کر لالا کی موجودگی محسوس کیا، پھر بےقراری تھے التماش سے بغیر التماش اس بےقراری سے اپنے مضبوطوں میں قید کیا، جیسے انہیں ابھی بھی خدشہ ہو کہ ان کا حسام پھر سے غائب ہو جائے گا۔ لالا جان، حسام کی دل گرفتار گلوکوز لہجے میں ان کی سماعتوں سے بڑھا۔ انہوں نے حسام کو آسی کی سبق سے جدا کیا، پھر اس کے شانوں پر ہاتھ رکھ کر فخری اور ستائشی نگاہ سے حسام کو دیکھا۔ کیسے ہے میرے بچے؟ وہ اتنا سا بولے تھے اور ان کی آواز میں ہلکی سی نمی گھلنے لگی۔ ٹھیک ہوں لالا جان، آپ تو جوان ہو گئے ہو، مجھے لگا تھا میرے لالا جان کے بالوں میں سفیدی آ گئی ہوگی، وہ شوخی سے بولا۔ دونوں بھائیوں کی سوچ اور طبیعت میں زمین آسمان کا فرق تھا۔ حسام اگر خوش مزاج اور شوخ تھا تو التماش اتنے سنجیدہ اور سخت گیر، لیکن حسام کے لیے کوئی اور ہی التماش تھا، ابھی بھی ایسے ہی ہوا تھا۔ حسام کی بات پر ان کا فلک شفاف کے فضا میں گونجا۔ وہ حقیقت میں حسام کی بات سے محفوظ ہوتے، مطلب اب اپنے لالا جان پر چوٹ بھی کرے گا۔ ان کی باری آواز میں گونجی، لیکن آنکھوں میں مسکراہٹ تھی۔ نہیں لالا جان، میری کیا اوقات کہ آپ پہ چوٹ کروں، اور تو بس ایسے ہی ماحول میں چاشودگی کا ظاہر کرنے کے لیے کہہ دیا۔ حسام نے فوراً صفائی پیش کی، میں بھی آپ کو تنگ کرنے کے لیے کہہ رہا تھا یار، اب چلیں، اب گھر تھک گئے ہوں گے۔ التماش نے اس کے چانے پر ہاتھ رکھتے ہوئے دھیمے مگر دلفریب لہجے میں کہا، اور دونوں بھائی لینڈ کروزر کی سمت بڑھ گئے۔ اس نے اوڑھنی ماتھے تک کھینچی اور پاؤں میں گھسی بھٹی سی چپل لڑسی کمرے سے باہر آئی۔ اب وہ گھر کے حاجی دروازے کی اوٹ میں جا کر کھڑی ہوئی اور ہم کی واپسی کی منتظر تھی، اور ہم تھا کہ رات کے 8 بجے تک گھر واپس نہیں لوٹا، لیکن اسے اب بھی یقین تھا کہ وہ بڑی حویلی ضرور جائے گی۔ ناہیدہ بیگم نے اسے جو بے چینی سے دروازے کے ارد گرد ٹہلتے دیکھا تو انہیں نادیہ کے ساتھ ارحم پر بھی غصہ آنے لگا۔ لڑکی جا کے سو جا، تمہارے بھائی لالا جی کے کسی کام میں مصروف ہوں گے، پتہ نہیں کب بڑی ہوگی یہ لڑکی۔ ناہیدہ بیگم کو پتہ نہیں کیوں نادیہ پر ہمیشہ خوش ہی دیش آتا رہتا تھا، پر وہ شروع سے ان کی جلٹی کٹی خاموشی سے نہیں کھاتے تھے۔ وہ جانتی تھی کہ ان کی اماں جتنا ان کے ساتھ ساتھی سے پیش آتی ہے، اس سے کہیں گنا زیادہ ان پر جان بھی چڑھنا چاہتی ہے۔
और इसका तो वेला होता इंतजार अख्ताम पसीर और हम इसी गली के बस से आता दिखाई दिया। वो आकर माँ से पास आई, इन्हें जोर से गले लगाकर वापस हाजी दरवाजे की जानब मुड़ गई। लाला जी, हम सब आपकी खुशी में बराबर के शरीक हैं। हिसाम लाला की वतन वापसी पर हम सब बहुत खुश हैं। गाँव को एक खास और भल असर शख्सियत इनके पास आकर गोया हुई। वो हल्का सा मुस्कुराए, लेकिन इनके मुतसिर मुस्कुराहट शायद ही किसी ने देखी हो। शुक्रिया शम्स साहब, आपकी खुश अखलाकी का मैं मशहूर हूँ। खाना खा कर जाइएगा। वो मुतसिर बोले हमेशा की तरह। हिसाम की जानमत बढ़ गई। एक जानवर तनहा खड़ा था। इर्द गिर्द के माहौल से वो खुश दिखाई दे रहा था। बड़ी हवेली की दुल्हन की तरह सजाया गया था। लजीज पकवान तैयार किए थे। फिजा में हर किस्म की बेहतरीन पकवान की खुशबू फैलने लगी थी। वो भी इन सब से दूर हिसाम के पास चले आए। क्या हुआ साम, यहाँ अकेले क्यों खड़े हो? वो इधर उधर निगाहें दौड़ाकर हिसाम से इस्तफार करने लगा। बस ऐसे ही लाला जान, अपने घर, अपने गांव की मिट्टी अपने महसूस कर रहा हूँ। आप सुनाए, मेरे बगैर ये वक्त कैसे गुजरा? उनकी आंखों में आंखें डाल पूछा। जिंदगी अजीब वक्त था, जिसमें हर वक्त आपकी कमी महसूस होती रही, लेकिन दिल इस बात पर ज़्यादा खुश था, मुतमईन था कि आप पढ़ लिख कर एक अच्छे इंसान बनकर वापस आएंगे। गांव के लोगों को आपके किसी फेल से फ़ायदा मिलेगा। वो हिसाम की पुष्ट पर थपकी देते हुए फखरी अंदाज में गोया हुआ। आंखों में महसूस सी सर्द मेरी उस सख्ती मुकबित थी। लाला जान, आप शादी कर लें। आप हिसाम ने इनके मजबूत हाथ अपनी गिरफ्त में लेकर बदजोश ले जाए कहा। वो सुर्ती से तराशी की मूछें तले अनावी लब बेतासर अंदाज में मुस्काए थे। मेरी शादी के छोड़ो, अब अपनी सुनाई, शादी का शौक चढ़ा है या फिर किसी गोरी मेम को दिल ले दे आए हैं? वो बात को गोल कर गए थे। लाला जान, आपको क्या लगता है मैं आपकी शादी से पहले शादी कर लूँगा? इसके लहजे में हैरानगी तो साथ ही हफ्की भी। मैंने ऐसा कब कहा हिसाम? वो संजीदे से कोई इतने भी हवेली के बाहर से डोर की थाप से शोर सुनाई दिया। हिसाम ने मुस्कुराती निगाह से तमाश को देखा। लाला जी, गाँव के लोग आ गए हैं। मैंने अपने साथ लिए हवेली की खारजी दरवाजे की तरफ बढ़ा। आसमान में आतिशबाजी के रंग बिरंगी रोशनी बिखरने लगी। ये अल्तमाश की खुशी थी कि हिसाम जैसे हवेली की खारजी दरवाजे की जान बढ़े तो आतिशबाजी का भरपूर मंजर किया जाए। हिसाम तो बचपन से ढोल की आवाज़, गाँव के मुख्तलिफ रस्म रिवाज पसंद थे। वो मुसर्र होता, ढोल की थाप पर रक्स करते लड़कों को देख रहा था और ये शुरू से होता था। जब भी हवेली में कोई जश्न होता तो गाँव के लोग हवेली के बाहर मेला समा लगा देते और हिसाम इन सब लोगों को हवेली के अंदर ले जाता। और आज भी यह हुआ। हिसाम गांव के आम लोगों में घुल मिल गया था। जब अल्तमाश हटक भी अभी तक खारजी दरवाजे में मौजूद थे, वो आगे नहीं बढ़े हैं। सिर्फ हिसाम को मुस्कुराते चेहरे को देखकर दिलकश मुस्कुराहट लबों में सजाए वो हाजी दरवाजे पे खड़े रहे। गांव के लोगों को अपने साथ लिए हिसाम हवेली के अंदर दाखिल हुआ। अब वहाँ इस वसी व सब्ज लाइन में हर आम व खास इंसान एक ही जगह मौजूद था। बड़ी हवेली के लान में खास और आम का फर्क मिट चुका था, क्योंकि हिसाम के लिए ये जश्न मुनतकिद किया गया था और हिसाम के लिए गाँव बाअसर शख्सियत से ज़्यादा सादा और मासूम लोग ज़्यादा इज्जत और मोहब्बत के मुस्तहिक थे। हवेली के अंदर दाखिल होने वाले गांव के लोगों की तादाद ज़्यादा थी। देखते ही देखते बड़ी हवेली का वसी व अर्ज लाइन लोगों की एक हजूम खुशी की शादियाने बजने लगे। लड़कों ने रवायती खटक डांस शुरू किया, जिस पर लाला जी समेत हिसाम ने भी इन्हें काफ़ी सराहा। बात बात के लोग अपनी अपनी सरगोशियाँ थी। कोई हिसाम खटक के साथ गुफ्तगू था, कोई तमाशा की सर्द और सख्त मिजाजी की वजह से सहमा हुआ था। लेकिन सब लोगों में एक लड़की ऐसी थी जो हिसाम या अल्तमाश को देखने के बजाय हवेली के अंदरूनी हिस्से में समताक जंग करने में मसरूफ थी। ओढ़नी का एक कोना इसके दांतों में दबा हुआ था। स्याह पर कुछ आंखों में स्ताई थी। ओढ़नी ने इसके चेहरे को छुपा दिया था। नूरी ने इसे यूं नदीदों की तरह ताक जांग करते देखा तो सर पीट कर इसके सर पर पहुंची। तो यहाँ के करी है नादी, तब तो गुस्से से बोली। लेकिन दूसरी जानब वो नूरी की बात सुनते तब तो कोई रद्दमल जाहिर करती ना। वो तो अब खामोशी से हिसाम खटक को देख रही थी, जो उनके किसी छोटे बच्चे के साथ खिलखिला रहे थे, जिंदगी से भरपूर खुश लगा रहे थे। नादिया, नूरी ने तेज आवाज में इसका नाम रहा। हाँ, क्या मसला है तुम्हें? ऐसा नौगारी से नूरी को देखा। लाला जी ने कहा है थोड़ी देर में खाना लगने वाला है और तू है कि बड़ी हवेली की चमक दमक में खोई हुई है। चल अब यहाँ से। नूरी ने एक सांस में अपनी बात मुकम्मल की और इसका हाथ थामे आगे बढ़ गई। कहाना लग चुका था, सब खाने के समत मजबूर थे। नादी ने खाने के नाम पर सिर्फ चंद नमके ही हल्के से उतारे थे। यह हकीकत थी। वो हर साल सिर्फ हवेली की खूबसूरती इसके अंदरूनी दुनिया को देखने के लिए आती थी। बड़ी हवेली की बाईं जानिब एक दिलकश बेमिसाल झील थी। वह इर्द गिर्द खूबसूरती थे, हर किस्म के पौधे थे, लेकिन इसकी तवज्जो सिर्फ दिलफरेब खुशबू से मुअज्जन गुलाब के फूलों पर समत थी, जिस पर अक्सर तितलियां मंडराती रहती थी। वो नूरी के पास आकर बैठी। दूर से इसकी निगाह राहिम पर पड़ी। वो शायद लाला जी के सामने सच झुकाए मुअद्दब अंदाज में खड़ा था। लाला जी फर्श पर नादी की तरफ थी, लेकिन इसलिए वह इन्हें देखने से कासिर थी। जश्न इख्तिताम पर ज़ेर हुआ। इसकी एक बार फिर से तनकीदी निगाह हवेली के अंदरूनी हिस्से की जानिब दौड़ाई। चलें कशमेश। राहिम ने इससे शाने पर हाथ रखते हुए
आस्तिकी से पूछा, जी भाई, लेकिन तू अभी किससे बात कर रहा था? वो दोनों बहन भाई हारजी दरवाजे की जाना पड़ रहे थे जब नादी ने इससे इतफार के लाला जी से बात करने लग गया था। दरअसल इन्हें बताने गया था कि मेरी किशमिश भी मेरे साथ है, इसलिए इनसे इजाज़त लेने गया था। राहिम ने धीमी लहजे में कहा। तो फिर लाला जी ने क्या कहा था? फिर गोया हुई इन्होंने कहा, तुम जा सकते हो, लेकिन सुबह जल्दी हवेली जाना। राहिम ने कहा। अब वो दोनों बहन भाई बड़ी हवेली को काफ़ी पीछे छोड़ आए थे। जश्न अहतमाम पसीर हुआ तो अल्तमाश ने हिसाम को कमरे में बुलाया। हिसाम हट कपड़े हुबर और नडर बाइक के सामने मौजूद थे। लाला जान, मैं गाँव की सैर करना चाहता हूँ। हिसाम ने इनके साथ बैठते हुए कहा, कल राहिम के साथ चले जाना। मुझे किसी ज़रूरी से काम से जाना है, वरना मैं खुद भी आपके साथ चलता। अल्तमाश हटक ने सिगरेट का केस लेते हुए कहा, लाला जान, राहिम अच्छे लड़के हो। ये वही राहिम सियाल तो नहीं जिसके साथ बचपन में मेरी गहरी दोस्ती हो करती? हिसाम ने सवाली निगाह इससे दिया। हाँ, वही राहिम सियाल, काफ़ी मेहनती और अच्छा लड़का है। खैर, आप सुनाई, पढ़ाई के मुकम्मल होगी? अब आगे क्या करने का इरादा है मेरे बच्चे का? अल्तमाश ऐसे एक घुटने पर मजबूत हाथ रखते हुए पूछा। फिलहाल तो मैं अपने लाला जान की शादी करवाना चाहता हूँ। हिसाम ने दो टोक कहा। अल्तमाश मुखर नजर से देखता रह गया और फिर से सिगरेट के कश लेने की तरफ मुतवज्जो हुआ। अगर आपको लगता है कि आपकी शादी के बाद आपकी तवज्जो मुझसे हट जाएगी तो या फिर मेरी जगह आपकी बीवी ले लेगी तो ये गलत है लाला जान। इस्लाम अब इसके सामने घुटनों के बल बैठ गया था और हाथों को अल्तमाश हटक के घुटनों में रखकर संजीदगी से गोया हुआ। आपका हेडशॉट दुरुस्त था। मैं फिलहाल सिर्फ आपके ऊपर ध्यान देना चाहता हूँ। और रही बात बीवी की, तो कोई अजनबी लड़की मेरे हिसाम की जगह कभी नहीं ले सकती। इन्होंने मखसूस सर लहजे में कहा। लाला जान, मेरी ख्वाहिश की खातिर आप शादी कर लें। पहले ही मेरी वजह से आप अपने मखसूस दायरे कार में सिमट गए हैं, खुद से नाला रहने की आदत हो गए हैं। मैं आपकी ज़िंदगी गुजारते नहीं देख सकता, ज़िंदगी को जिंदा दिली से जीते हुए देखना चाहता हूँ। हिसाम ने मुल्तजी लहजे में कहा। इस बार वह गहरी खामोशी के ज़ेरे असर थे, क्योंकि इस बार हिसाम की खुशी की थी। हिसाम जिसके लिए इन्होंने खुद पर सारी खुशियों को हराम किया हुआ था, वो सिर्फ हिसाम को खुशी देना चाहते थे। शायद अपनी हिस्सी खुशियाँ भी वो हिसाम के सपुर्द कर देना चाहते थे। लाला जान, कुछ तो जवाब दें। हिसाम खटक ने रोहासा लहजे में कहा, ठीक है बच्चे, जैसा आपको ठीक लगे। आपकी खुशी इसी में है कि मैं शादी कर लूँ तो मैं तैयार हूँ। गोया इन्होंने हथियार डाल दिए। हिसाम के चेहरे पर खूबसूरत मुस्कान रखसा थी, पर जोश और खुशी की मिलजुल तासरात ने हिसाम के वजी और खुश शौक चेहरे पर नुमाया थी। इसने तमाश को खुद से बेच लिया। दूर अफक में जगमगाता चांद दोनों भाई को मोहब्बत देखकर खिलखिलाया। कमरे में मौजूद हर चीज ज्यों उठी थी, क्योंकि कमरे के मालिक 7 साल बाद फिर से जिंदगी गुजारने का नहीं बल्कि जिंदगी को जिंदा दिली से जीने का अहद कर चुका था। बहुत शुक्रिया लाला जान। हिसाम ने मोहब्बत से मुस्कुराकर मसरूर लहजे में कहा और फिर थोड़ी देर बाद अपने कमरे की जानिब बढ़ गया, जबकि अल्तमाश हटक की गहरी सांस खींच कर आंखें बंद कर दी और सर सफ़े की फर्श से टिका दिया। राहिम अगले दिन अजलत में बड़ी हवेली पहुंच गया। हवेली के अंदर गहरी स्टान कराए था। वह गमकों की कैफियत में इधर से उधर निगाह दौड़ा था। लाला जी अभी तक सो रहे हैं क्या? वह तमाशा के दवाई के पास आ गया। नहीं लाला जी, तो सुबह सवेरी पिंडी चले गए हैं। आज फिर से पंचायत में इन्हें कोई अहम फैसला सुनाना था। जमील ने पलटकर राहिम की जानब देखते हुए कहा, लेकिन मुझे तो इन्होंने सुबह सवेरे आने का कहा था। राहिम ने हैरानगी से पूछा, मुझे तो नहीं पता कि लाला जी ने ऐसे क्यों कहा। खैर, तुम चले जाओ घर वापस। जमील इसे कहता हुआ गुलहान माली से महातू हुआ। गुलहान, पौधों को पानी ठीक से दिया करो, कल भी साहब जी नाराज हो रहे थे। जमील की निगाह गुलहान के माली पर पड़ी तो वो गोया हुआ, आमा तो ज्यादा पौधों को इनकी खुराक अच्छी देता है, लेकिन अगर लाला जी मुतमईन नहीं तो कल से हम ज्यादा मेहनत करेगा। गुलहान के महसूस लब लहजे में जवाब दिया। हाँ, डरता हुआ उठ कर खड़ा हुआ। जमील, मैं चलता हूँ अब जी, अब लाला जी वापस आएंगे तो मैं आ जाऊँगा। वो कहते वापस मुड़कर राहिम हिसाम का गबरू हशाब शाहिदा इसके मातम से टकराया। राहिम ने इसकी तरफ देखा जो सफेद रंगी शवार कमीज मबरूस दिल फिरेब मुस्कुराहट लबों में सजायसी में फलांगते हुए इसके पास आ रहा था। क्या भूल गई हो मुझे? हिसाम ने अल्फाज इसे किसी खूबसूरत ख्वाब के मान लगे। नहीं लाला, आपको कैसे भूल सकता हूँ? आप वैलियत चले गए थे तो मुझे लगा ना चीज़ अब तक आपके दिल व दिमाग से निकल गया होगा। राहिम ने सच्चाई से कहा। हिसाम के माथे पर सलवटे नमदार हुए। तो मुझे ऐसा समझते हो राहिम? और शायद राहिम की मुझसे ऐसी बातें सुनकर फसादा हुआ था। नहीं लाला, मुझे गलतफहमी हो गई थी। आप सुने कैसे हैं और अभी फिर से वापस नहीं चले जाएंगे ना? राहिम आगे बढ़ते हुए कहा, क्योंकि हिसाम भी सोफे पे बैठ चुका था। नहीं, अभी वापस नहीं जाऊंगा। तुम सुनाओ, मैं कैसी है? तुम्हारी बहन ठीक है? हिसाम कोई ज्यादा ही बड़े दिल और अच्छे हिला का मालिक था। राहिम ने इसकी खुश इखलाकी को दिल में सराया था। जी लाला, अम्मा ठीक है और बहन भी, बस अल्लाह पाक का शुक्र है और लाला जी की करम नवाजी। राहिम ने धीमी लहजे में कहा। अल्तमाश के जिक्र पर हिसाम के लबों पर
مسکراہٹ دوڑ گئی جب جس طرح التماش کی دنیا محسوس احسام کی ذات پر ختم ہوتی تھی، اسی احسام کی دنیا میں التماش ہٹ کی شخصیت پر ختم ہوتی تھی۔ اچھا یار، آج مجھے گاؤں کا سیر کرنے لے چلو، بہت عرصہ ہو گیا گاؤں کی تفصیلی دورہ نہیں کیا ہے۔ سامنے قیمتی سیل فون اور کی چیز اٹھاتے ہوئے راہم کو مخاطب کیا تو راہم نے صابن سے لایا اور دونوں ہی گراج کی جانب بڑھ گئے۔ اور جب ڈھیرے پہ پہنچے تو گاؤں کے لوگوں کا ہجوم خاصا بڑھ چکا تھا۔ باندھ کے لوگ مردانہ خانے کے اندر باہر موجود تھے۔ کچھ دیر میں گاؤں کے بااثر لوگوں کے سامنے موجود تھے۔ سب ہی ان کے احترام میں اپنی اپنی نشستوں سے اٹھ گئے تھے۔ وہ اسمارٹ چہرے کے ساتھ سب سے مفاحصہ کرنے لگا، پھر انہوں نے بغیر کسی تاخیر کے دونوں فریقوں کو اپنے اپنے مسائل بیان کیے۔ سب سے پہلے ناصر مرزا اٹھ کر کھڑا ہوا۔ السلام علیکم لالچ جی، پہلے سے اس نے سلامتی بھیجی۔ وعلیکم السلام، التماش نے ٹانگ پر ٹانگ رکھتے ہوئے جواب دیا، جبکہ اس کی دائیں جانب سلمان ہاٹک اور بائیں جانب لیاقت مرزا موجود تھے۔ دونوں آدمی التماش کے خاص آدمی تھے۔ پنچایت کے سربراہ التماش ہاٹک تھے، لیکن کبھی کبھی کسی مشکل موڑ پر جہاں التماش ہاٹک الجھ جاتے تھے تب وہ دونوں ان کی اصلاح کرتے تھے۔ لالا جی، سہیل نے آپ کے ساتھ جھوٹ بولا ہے۔ میں نے اس کی زمین کا پانی نہیں روکا، بلکہ اس نے سب کے حق پر ڈاکہ ڈالا ہوا ہے۔ میری زمینیں تو سوکھ کر بنجر ہو چکی ہیں۔ یہ میرا تایازاد ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ آپ تک یہ بات پہنچے یا پھر پنچایت کوئی فیصلہ کرے اسی مسئلے پر ہے، لیکن الٹا سہیل میری بات شکایت آپ کے پاس لے کر آیا۔ آپ چاہیں تو باقی لوگوں سے پوچھ لیں، کسی نے کس کے حصے کا پانی بند کیا ہے؟ ناصر مرزا نے دیہاتی لہجے میں کہا۔ التماش ہاٹک نے محسوس ایک تیکھی نگاہ حالت پر ڈالی اور گڑبڑا کر اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا اور ساتھ ہی لب کشائی بھی کی۔ لالا جی، یہ جھوٹ بول رہا ہے۔ میں بھلا کیوں ایسا کروں گا؟ حالت صاف مکڑ گیا۔ التماش نے قمیض کی آستین فولڈ کرنی شروع کی اور پھر سے ناصر مرزا کی جانب دیکھنے لگا۔ یہ ان کا اشارہ تھا کہ ناصر اپنی صفائی میں پھر سے کچھ کہے۔ شرم کر، حالت و دولت اور چند روپے کی خاطر اتنا گر جائے گا؟ اٹھا قسم رب سائیں کی کہ تو نے میری زمینوں کا پانی روک کر نہیں رکھا۔ ناصر نے گرا کر کہا۔ اب التماش سکون سے ساری کارروائی باریکی بینی سے دیکھ رہے تھے۔ ان کے سنہری بال دھوپ کی تلوار میں دلکش لگے تھے۔ خوبصورت تراشی کی مونچھیں کو انہوں نے ہاتھوں سے دھنوارا۔ کچھ لمحہ بعد ان کی گبرو لچک شفاف آواز مردانہ خانے میں گونجی۔ اٹھا لو قسم حالت، تم تو سچے ہو نا؟ ناصر جھوٹ بول رہا ہے تو پھر قسم اٹھانے میں کیا قباحت؟ تم نے کہا تھا نا ناصر کو سزا دی جائے گی کہ آئندہ ایسی حماقت کرنے سے پہلے بازار میں سوچے، تو اب تم اسے وہ سزا ایک ہی قسم کے ساتھ دلوا سکتے ہو۔ اگر تم اللہ کی قسم اٹھا کر کہتے ہو کہ تم حق میں ہو تو میں بھی اس کی ابھی ناصر کو عبرتناک سزا دیتا ہوں۔ وہی محسوس سرد و اسپاٹ لہجہ جس سننے کے بعد سامنے والے پر کبھی بھی طائر ہونا عام سی بات تھی۔ لالا جی، میں قسم نہیں اٹھا سکتا۔ آپ کو کوئی اور حل تلاش کریں۔ حالت میں منایا، یہاں سردار تم ہو یا میں؟ پنچایت کے فیصلے تم کرتے پھر رہے ہو یا میں؟ اس کا لہجہ بے حد سرد ہو گیا تھا اور انداز میں دبا غصہ بھی موجود تھا۔ معافی چاہتا ہوں لالا جی، لیکن میں رب سائیں کی قسم جھوٹی نہیں اٹھا سکتا۔ گوا اس نے اپنا جرم تسلیم کر لیا۔ مونچھوں کے تلے دبے انابی لب بھیج چکے تھے۔ انہوں نے اپنی قمیض سے نہ نظر آنے والی سلوٹیں درست کی اور ناصر کو بیٹھ جانے کے کہا۔ ہاں تو خالد، اب اپنے لیے کوئی سزا تجویز کرو تاکہ آئندہ کوئی بھی اس طرح کی حمایت کرنے سے پہلے 1000 بار سوچے۔ کوئی انہوں نے سرد اور سخت گہرے لہجے میں خالد کے الفاظ اس کے منہ پہ دے مارے تھے۔ چٹانوں جیسی سختی ہوبر اور وجیح چہرے پہ یہاں تھی۔ جو آپ کا حکم ہوگا لال جی، وہ میری سر آنکھوں۔ بہرحال نے دھیمی اور ندامت زدہ لہجے میں کہا۔ تو پھر ٹھیک ہے، تمہاری حصے کی زمینیں ناصر ہاٹک کے نام کر دیتے ہیں۔ وہ اٹک لاپرواہی سے گویا ہو۔ لال جی، یہ اللہ کا واسطے ایسا نہ کرے، میری 3 بیٹیاں ہیں، اسے تو گھر کی روزی بند ہو جائے گی۔ خالد گڑگڑایا۔ لالا جی، کیا میں کچھ کہہ سکتا ہوں؟ ناصر مرزا ایک بار پھر اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ بولو ناصر، گبرو لہجے میں گویا۔ لالا جی، آپ اسے معاف کر دیں، غلطی ہو گئی ہے۔ اس سے آگے آپ کو اس کی طرف سے کسی شکایت کا موقع نہیں ملے گا۔ ہم گھر میں ہی مسئلہ حل کر لیں گے۔ ناصر نے سر بدصورت جگایا ہوا تھا۔ بال بھر کر وہ کچھ نہیں بول سکے۔ پھر گویا ہے۔ ناصر مرزا، آنکھیں کھولو اپنی۔ تم کب تک یہی چاہتے ہو تم دونوں کے مسئلے گھر میں ہی حل ہو جائیں؟ لیکن حالت ایسا نہیں چاہتا۔ اگر ایسا چاہتا تو آج تم میرے سامنے یوں سر جھکائے نہیں کھڑے ہوتے۔ ان کا لہجہ بے حد سخت تھا، لیکن بات ٹھیک تھی۔ اس بار ناصر خاموش رہا۔ وہ لوگ اپنے لالچ جی کے سامنے زبان درازی نہیں کرتے تھے۔ لال جی، مجھے احساس ہو گیا ہے، میں غلط تھا۔ آگے سے آپ کو کبھی کسی شکایت کا موقع نہیں ملے گا۔ صرف اسی دفعہ معاف کر دیں مجھے۔ حالت نے مسکینی صورت بناتے ہوئے کہا۔ میں کیسے یقین کر لوں حالت میاں؟ وسطری لہجے میں گویا۔ میں اپنی دی کی قسم اٹھاتا ہوں لالا جی،
आइंदा कोई गलत काम नहीं करूंगा। हालत के चेहरे पर शर्मिंदगी मारे झुकता चला गया। ठीक है, फिर आज भी आखिरी मौका दे रहा हूँ तुम्हें। अब अगर तुमने कोई ड्रामेबाजी की ना तो याद रखा हादर मियाँ, मैं तुम्हें नीम के पेड़ के नीचे उल्टा लटकाट कर ऐसी फेंटी लगाऊंगा, जिंदगी भर याद रखोगे। उठकर खड़े हो गए थे। इनके हर अंदाज में शहाना अंदाज झलकता था। दिलकश कीमती परफ्यूम की महक चार से फूल चुकी थी। वो पंचायत के चंद और लोगों से हल्की फुल्की गुफ्तगू करने के बाद वापस बड़ी हवेली रवाना हो चुके थे। अम्मा जी, मैं ज़ारा नूरी के पास जा रही हूँ, शाम तक वापस आ जाऊंगी। वो ओढ़नी माथे तक खींचती घर से बाहर निकल आई। इर्द गिर्द औरतें पड़ोसन की औरतों के साथ होश गप्पा में मसरूफ थी। इसकी बांजेब की छंटकार माहौल की दिलकश बना रही थी। शो हवाएं बार बार इसके बालों को लिट्टे मार फेर रही थी, पर वो अपनी खूबसूरती और सादगी से बेपरवाह आगे बढ़े जा रही थी। नूरी के पीछे पहुंचते इसे मालूम ही नहीं था कि कितनी हासद निगाहों ने अपनी आंखों का इसका सार कर रखा था। नूरी किधर मर गई थी? आज घर भी नहीं आई। वो घर में घुसते ही शुरू होगी। नूरी नीम के पेड़ के नीचे बैठी बर्तन धोने में मसरूफ थी। नाजिया को देखते ही हल्का सा मुस्काई। आज अम्मा नानी के घर गई हुई है तो घर के काम मुझे करने हैं, इसलिए नहीं आई, नूरी ने देहाती लहजे में कहा। अब चारपाई पे बैठी पाँव मिला रही थी। पांजेबी की छन इसे पसंद थी। अच्छा, माफ किया तुझे, क्या याद करेगी। अब जल्दी से काम निटाले, फिर झील किनारे चलते हैं। वो नीम के पेड़ से इसकी सूखी हुई पंखड़ियां गिराने लगी तो नूरी सारे बर्तन उठाए वह चिहाने की समझ बढ़ गई। बस मैं तेरे वास्ते चाह बना लूं, फिर चलते हैं। नूरी कह, नहीं, तू चाह को छोड़ और चल मेरे साथ। फिर अम्मा नाराज होती है कि मैं देर से घर वापस आती हूँ। वो कहकर नूरी को घसीट कर घर से बाहर ले आई। मेहरून रंग के इसकी गुंदमी रंग बहुत जज रहा था। नूरी के साथ खिलखिलाती हुई लड़कियां कोई खूबसूरती की पेगर नहीं थी, ना ही कोई अस्परा लग रही थी, लेकिन फिर भी इसकी गंदमी रंगत में एक दिलफरेब और सहरंगेज कशिश थी। पर इसरार कशिश दोनों ही झील के किनारे पहुंच गई थी। नूरी तो बाकायदा जमीन से डोल उड़ा के बड़े से बरगद के पेड़ के नीचे नीम दराज हो गई थी। चिड़ियों की चरचराहट और शोफ और चंचल हवाओं में झूम उठी। नादिया झील के किनारे बैठकर अपने नाजुक पांव झील के पांव में डाल के बैठी। झील के दाएं जानब एक कच्ची सड़क दिखाई देती थी, जिस पर वक्फे से कोई दो सवारी नजर आकर गायब हो जाती थी, वरना हर तरफ गोमगो सा माहौल था। क्या सोच रही है नादिया? नूरी ने इसके परसों चेहरे पर निगाहें गाड़ते हुए कहा। कुछ भी नहीं, सुना तो नहीं। सलाम भाई, कब आ रहा है? नादिया ने शरारती लहजे में नूरी की जानब देखा। सलाम नूरी का मंगेतर था। मुझे क्या पता कब आएगा, अम्मा तो कह रही थी ताया अब्बा जल्द शादी करना चाहते हैं अपने बेटे की। नूरी का चेहरा सुर्ख अंगार हो चुका था, जबकि इसकी शर्मिंगे लहजे को सुनकर नादिया का फर्क शिफाफ को एक फजा में गुंजा। दफा तू बड़ी बेशर्म है, तेरी मियाँ की तो खैर नहीं, तेरी मियाँ से ज्यादा तो शरीर होगी, नूरी ने तब कर कहा और नाक चढ़ाकर नादिया से हल्का सा फासला बना के बैठ गई। मैं सलाम भाई नहीं हूँ तो फजल मैसर होती जा रही है। वो वजह बेबाकी लहजे में गोई हुई। हाय शर्म कर, नूरी ने चप लुटाने के लिए देहाती लड़कियों की तरह ओढ़नी से चेहरा छांप लिया और नूरी को मजीद तंग करने का इरादा तर्क करती फिर से उठ खड़ी हुई और झील के करीब जाने लगी। किधर जा रही है? अब नूरी ने पीछे से हाथ लगाई। इधर ही हूँ, तो परेशान न कर। और तेज आवाज में बोली। नूरी तुम मियाँ के लिए क्या कह रही थी? इसकी खैर नहीं, अजीब लड़की थी। झील के ठंडे पानी से मुंह पर पानी के छिपटे मारती चलाकर पूछ रही थी। यही कह रही थी मैं। अल्लाह जी हाफिज इसका बेचारे का, अल्लाह ही हाफिज इस बेचारे का। नूरी ने नादिया के होने वाले शोर को दुआ से नवाजा था। बस जब इतना बेचारा मासूम होगा तो इससे बाहर ब्याह रचाने की जरूरत नहीं। इसे मुझे तो सख्त गुस्से वाले मियाँ चाहिए। इसकी शख्सियत शहजादा जैसी हो, इंसाफ पसंद हो, मजलूम लोगों के लिए इसके दिल में नरम गोशा हो, और जब वो बात करे तो किसी में इतनी हिम्मत नहीं हो कि सामने बोल सके। जालिम आदमी भी इसके आगे काम जाए, ऐसा होना चाहिए मेरे मियाँ, वरना मैंने ब्याह ही नहीं करना। और ये सब तेज आवाज़ों में कह रही थी। शायद वो गांव के सब्ज बड़े बड़े दरख्तों को अपने हालिदें सुना रही थी। इसके पागल दीवानी की बातें सुन शो हवाएं चूम उठी थी। तपते सूरज अब हुस्न बादलों की ओर में मुस्कुराकर छुप गया। झील के पानी में रवानी बढ़ गई। नूरी इसकी अफसानी बातों से तंग आकर घर वापस जाने के लिए उठ खड़ी हुई। मैं तो जा रही हूँ, तू खड़ी रही यहाँ अपनी ख्याली दुनिया के शहजादे से मिलने की खातिर। नूरी ने हाथ झाड़ते हुए कहा, तू मेरी बातों को शहजादा संजीदा नहीं लेती। देख, एक दिन मैं अपनी मियाँ के साथ तेरे घर आऊँगी और फिर तुझसे कहूँगी, ये देख मेरे मियाँ जो एक इंसाफ पसंद बहादुर आदमी है। वह बाकी से कहती नूर की ओढ़नी को खींच कर गोया हुई। दोनों सहेलियां कच्ची पकी सड़क पर सुस्त रफ्तार कदम करने लगी। दूर कहीं से इन्हें किसी की पुकार सुनाई दी।
नादी ने आवाज पहचान ली। इसने नूरी का हाथ छोड़ा और पलट कर देखने लगी। हाँ, इसका यकीन सही साबित हुआ और हम ही था, राहिम ही था। लेकिन इसके साथ नादी की आंखें हैरानगी की वजह से फैल गई। हसाम लाला इसके लबों से नाम सरगोशनी आवाज में अदा हुआ और अब वो दोनों नादी और नूरी के पास आ रहे थे। नादी और नूरी ने ओढ़नी माथे तक खींच ली और सर जगह कर खड़ी हो गई। नादी, ये क्या, यहाँ क्या कर रही है तू? राहिम ने पूछा। भाई, वो नूरी से कहा था झील तक देखने चलते हैं, तुम यहाँ आ गई। इसने मुस्लिम से कहा। नहीं भाई जी, ये जी। इससे पहले नूरी कुछ कहती, नादी इसके पाँव पर अपना पाँव रख कर खड़ी होगी तो नूरी बेचारी कड़ाह करेगी। मुझे पता है नूरी तो सफाई ना दे, और तो जा अब घर में शाम में बात करता हूँ तो इससे। राहिम ने इसे घूरते हुए लहजे में कहा, जबकि राहिम के साथ खड़ा शहजादा जैसी शख्सियत रखने वाला लड़का खामोश था, लेकिन उसकी वजह चेहरे पर दबी दबी मुस्कुराहट भी रकसान थी। नादिया ने जवाब में सर हिलाया और नूरी का हाथ थामे आगे बढ़ गई। तुम्हारी बहन थी ये? सामने राहिम की जान देखकर वो चाची लाला है, ये मेरी छोटी बहन है, राहिम ने हसाम के सामने सर लहजे में कहा। और दोनों फिर से नैन क्रोजे की समझ बढ़ गए, जबकि हसाम के चेहरे पर जानदार और दिलकश मुस्कुराहट रकसान थी। लाला जी बड़ी हवेली पहुंच चुके थे। हर तरफ से मुलाजमिन की फौज अपने कामों में मसरूफ थी। अपने शाहाना कमरे की जानब बढ़ गए। सीने फैलाते हुए अपने कमरे के सामने रुक गए। कंधों पर फैली खाक रंग की चादर इन्होंने अपने हाथों में ली और कमरे में दाखिल हुए। एसी की कुलंग के साथ साथ सिगरेट की ना खुशगवार वो खुशबू ने इनका इस्तकबाल किया। चादर को सोफे पर सलीके से रखे और वार्डरोब की समझ बढ़े। वार्डरोब से अपने लिए आरामदेह कपड़े निकाले और शावर लेने चले गए। ताज़ा दम होने के बाद ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़े होकर बात सेट कर रहे थे जब बड़ी हवेली का वफादार मुलाजम इनके पास आया। लाला जी, खाना लगा दूं? वो मर्दवाना अंदाजे वाले, नहीं फिलहाल नहीं, भूख नहीं। और हिसाम अभी तक वापस नहीं आया क्या? इन्होंने जहाजी साइड बेड पर नीम दराज होते हुए मुलाजम से पूछा। लाल जी, जमील बता तो रहा था सुबह सवेरे ही राहिम के साथ वो रवाना हो गए थे। मुलाजम सादतमंद लहजे में हुआ। ठीक है, आप जा सकते हैं। वो मुतस्सिर कहकर सिगरेट सुलगाने लगा। तुम्हारे साथ वक्त गुजारना कर अच्छा लगा राहिम, कल मिलते हैं फिर। फजान ने राहिम के साथ मुसाफा करते हुए रुखसाना से कहा। राहिम होले से मुस्कुराया। जी बेहतर लाला। यही कहते हो हवेली के हाजी दरवाजे की जाना पड़ गया। हिसाम के मोबाइल पर लाला जान के नंबर का कॉल मसूल हुई और लाला जान का नाम पढ़कर दिलफरेब अंदाज में हंसा हवेली के अंदर दाखिल हुआ। वैसी व अर्ज लाउंज में ईरानी तर्ज के कारपेट बिछे हुए थे। खिड़कियों पर शहाना अंदाज की डेकोरेट किए गए भारी पर्दे गिरे हुए थे। हिसाम ने इल्तमाश खट्टे के कमरे का रुख किया। राहिम घर से पहुंचा तो इसका मूड हादसा बिगड़ा हुआ था। नाहिदा बेगम ने फिलहाल इससे कुछ भी दराफ करने से गए इसके चारपाई पर चादर बिछाने लगी। अम्मा जी, नादी कहाँ है? इसने बगैर किसी के ताहीर मतलब की बात पूछी। अपने कमरे में हो गई। क्या हुआ है? तो जब नादिया बेगम ने खुजती निगाह से देखा। कुछ नहीं हुआ, जल्दी से खाने लगाए, मैं अभी वापस आता हूँ। मैं कहकर नादी कमरे की तरफ बढ़ा। इसके कमरे में कदम रखती ही राहिम का दिल चाहा अच्छी खासी डांट पलाई अपनी लाडी को, पर ऐसा नहीं कर सका। भाई, नादी ने इसे देखते ही ओढ़नी सर पर टका दी और राहिम के रूबरू खड़ी होगी। तुम आज झील पे क्यों गई थी? इसने दबे दबे गुस्से से पूछा। भाई, मेरा दिल कर रहा था, कसम से जब तूने मना किया है मैं नहीं की, आज की थी। पर हाय रे किस्मत, तू भी आज ही झील की तरफ टपक पड़ा। वह बेदेली और हंसले लहजे में बोली। इसका अंदाज ऐसा था कि राहिम का कह कमरे में बिखरने वाला था, लेकिन राहिम ने बमुश्किल अपना कह जब्त किया। आज तो वहाँ क्या क्या बक रही थी, कुछ याद भी है? राहिम ने सख्त लहजे में ड्राफ्ट किया। क्या कह रही थी ऐसे जिस पर तू जो आग उबला हो रहा है? इसने कमर पर हाथ टिकाकर नाक चढ़ाकर कहा। मेरा मुंह ना खुलवा। वहाँ अपनी होने वाली मेয়ে की शान में सीधे बढ़ रही थी। राहिम ने सीने पर हाथ बांधकर जफरी किया। तो फिर क्या हो भाई, कौन सा ऐसा वैसा मेरी जिंदगी में आएगा? मैं तो इस नूरी की बच्ची को आगाह कर रही थी अपनी पसंद से। इसकी जान में जान वापस आ गई थी। इसे मालूम था राहिम के साथ ज्यादा देर गुस्से में बात नहीं कर सकता था। किशमिश, हसाम लाला ने भी तेरी सारी बातें सुन ली। वह क्या सोचेगा तेरे बारे में? राहिम ने कड़क कर कार्रवाई। तो इसे इधर उधर घुमाने ले जाता या मुझे भी कोई इशारा दे देता, मैं खामोश हो जाती। फजल में खफत उठानी पड़ी तुझे। वो नदामत लहजे में गोया हुई। वो इतनी भी मासूम नहीं थी कि अपनी अफसानी बातों को मफहूम समझने से कासर हो। जब तो बोलती है ना, चुप होने का नाम ही कब लेती है। बस अब हसाम लाला के दिमाग से तेरी बातें निकल जाएं। और संजीदगी से कहता कमरे से वापस पलट गया और वो चरपाई में बैठ कर सोचने लगी। जमीन का गुड़ रही थी। इसका चेहरा हफत के मारे सुर्ख पड़ चुका था। अस्सलाम वालेकुम लाला जान। इसका दरवाजा नॉक करने के बाद कमरे में कदम रखा। वालेकुम अस्सलाम। आज हसाम हजाजी साइज बेड पर नीम दराज था। एशट्रेस में सिगरेट को मसलते ही उठ कर बैठा। लाला जान, तबीयत ठीक है आपकी? इसने फिक्रमंद अंदाजे हो। अच्छा ठीक हूँ बच्चे, आप सुनाओ आज का दिन कैसे गुजरा? शहद रंग बालों में हाथ फेर कर हशाश विशाश लहजे में गोया हुई। बहुत बेहतरीन दिन गुजरा भाई। गांव के लोग कितने मासूम और साफ दिल के होते हैं ना। हसाम ने आस्ते किसी का वो हसाम को जगमगाते और मुस्कुराते चेहरे से निगाहें हटाना भूल गए थे। फिर उन्हें एहसास हुआ कि इनके हसाम को अपने लाला जान की नजर लग सकती है।
और निगाहों का जाविया बदल गया। इतने खुश हैं आप? इस खुशी के पीछे कोई खास वजह? वो बेड से उठकर हसाम के पास अब। लाला जान, मुझे अपनी होने वाली भाभी मिल गई है, इसने पुरजोश लहजे में कहा। इसकी आंखों में चमक थी और चेहरे पर मुस्कुराहट। अल्तमाश अटक धीरे से हंसती हैं, मुझे तले नाभि होंठ जानदार अंदाज में मुस्कुरा दिया। आप भाभी ढूंढने गए थे या सैर तफरी करने? वो सफ़े की पच पर कमर टिका कर बोले, गहरी आंखें हमेशा की तरह सपाटती। नहीं लाला जान, मैं तो सैर तफरी करने गया था, पर वहाँ मुझे एक लड़की दिखाई दी। पहली नज़र में मुझे आपके लिए पसंद आ। क्यों लाला जान, आप इसी से शादी करेंगे? मैंने फैसला कर लिया। पहले हिसाब ने गहरी सांस हार की, बाद में अटल व दौड़े अंदाज में कहा, मैं आपकी होने वाली भाभी देख नहीं सकता? इन्होंने बेनियाजी से कहा। इनके लहजे में कोई खुशी की रमक मौजूद नहीं थी और ना ही चेहरे पर कोई हाथ चमक चमका रही थी। अल्तमाश हटक 35 बरस के एक संजीदा और साथ गैर मर्द थे, जो कि जिंदगी किसी रंग को जीने के बजाय इस रंग को नजरअंदाज करने पर इतफाक करते थे। अभी भी मोहसिन हसाम की खुशी की खातिर इस मौजू को डोर रहे थे। वो मुस्कुरा भी रहे थे, वरना इन्हें कोई सरकार नहीं था इस अजनबी लड़की से। लाला जान, ठीक है, 1 माह बाद में आपको इस लड़की के घर लेके जाऊंगा, लेकिन तब तक आपको इंतजार करना पड़ेगा। मैं खुद भी अभी पूरी तरह से मुतमईन नहीं हुआ कि क्या वो मेरे लाला जान के साथ चल सकती है या नहीं। हसाम ने अल्तमाश की पेशानी में कीदत से बोस दिया, अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। चलें, जैसे आपको ठीक लगे। अल्तमाश हटक ने गोया सारी जिम्मेदारी इसके सुपुर्द कर दी। वो रात इसने जाकर गुजारी थी। पूरी रात उसी बात को सोचकर हैरान रही कि हसाम लाला के इसके मुतालिक क्या सोचेगा। ऊपर से वो राहिम की बहन थी, इसकी वजह से राहिम को कितनी सिबकी हुई थी, ये सोच सोचकर इसे खुद पर पेश आ रहा था। सुबह सवेरे उठने के बाद इसने फजर नमाज अदा की और कुरान पाक की तिलावत करने बैठ गई। सूरज की किरणें अब छोटे से स्लिन ज़दा सहन में अपनी रोशनी बिखरने लगी। पूरी तवज्जो से कुरान पाक की तिलावत करने के बाद इसने ओढ़नी को शानों पर फैलाया और बरजिहानी की जानव चल दी। मेहरून रंग के सादा से जोड़े में भी इसकी गंदमी रंग पुरकशिश दमक रही थी। सबके लिए चाय बना लेने के बाद वापस सहन में आ गई। नाहिद बेगम के सामने चाय के मग रखकर अरहम के कमरे की जानब बढ़ गई। दरवाज़ा खटखटाने के बाद 10 मिनट बाद राहिम ने दरवाज़ा खोला। वो अपने मनमरी हाथों से चाय का मग उठाए इसके सामने खड़ी थी। किशमिश, तू इतनी सवेरे सवेरे उठ गई? इसके लहजे में हैरानगी थी। नींद पूरी हो गई थी, इस वास्ते जल्दी उठ के ले तू चाय पी, फिर मुझे तो इससे एक जरूरी बात करनी है। मुस्कुराते हुए गोया हुई, खैरियत है ना? राहिम ने फिर फिक्रमंद लहजे में पूछा। हाँ, सब खैरियत है, बस जल्दी से ताज़ा दम होकर आबा हिरा। वे सराहना से कहती हुई वापस मुड़ गई। लाला जान, आपकी तबीयत तो ठीक है ना? हसाम ने फिक्रमंद लहजे में कहा। अल्तमाश हटक फजर की नमाज अदा करने के बाद चहलकदमी के लिए गाँव की नक्शी इलाके की समझ चलते थे, जहाँ हमेशा की तरह वो गांव के लोगों से मुख्तलिफ मसाइल दराफ्त करते थे, लेकिन आज वो कमरे से बाहर नहीं निकले थे, जिसकी वजह से खसाम चेहरे पर फिक्रमंदी के आसार लिए इनके सामने जहादी साहिब बेड पर मौजूद थे। तबीयत में मज़ा नहीं है बच्चे, लेकिन आप परेशान ना हो। आपके लाला जान मौत की भी मिन्नत कर सकते हैं कि फ़िलहाल मुझे मेरे हिसाम के पास रहने दें। इन्होंने होले से कहा। लाला जान, आप सुबह सुबह कैसी बातें लेके बैठ गए हैं? हिसाम ने इनके बारी हाथों को अपने मजबूत हाथ में लिया और फकीर ने देखने लगा। कमरे में फैली सिगरेट की नागुशगवार खुशबू हिसाम को कुछ कहने में मजबूर कर रही थी। अपने लाला जान से कहना चाहता था कि अल्तमाश को सिगरेट पीने से पसंद नहीं, पुरान ना जाने क्यों इसने लब बीच लिए। मैं डॉक्टर से रब्ता करता हूँ, शाम तक आप मुझे मेरे लाला जान की सूरत में नजर आए। ये बीमार शख्स मेरा लाला जान नहीं लग रहा। हिसाम ने नफी में से लहलाते हुए हौसले जमे कहा। आपके लाला जान बूढ़े हो गए हैं, अब तो बालों में सफेदी भी दिखाई देने लगी है। अल्तमाश ने जख्मी मुस्कुराहट लबों में डाली। आपके बाल डाई करने पड़ेंगे। वक्त से पहले जब इंसान बड़ा बन जाता है ना, तो बालों में सफेदी वक्त से पहले ही आ जाती है। हिसाम की आवाज़ भीगी थी, पर अपने लाला जान के सामने वो कभी भी ज़्यादा नहीं हो सकता था, इसलिए वो मजीद अल्तमाश के कमरे में नहीं ठहर सका। कमरे से बाहर निकल गया। अल्तमाश की आंखों में उलझन दर आई। वो हिसाम के अचानक बदले रवैये से बेचैन हो गए थे। नाश्ता राहिम ने बहन और माँ के साथ किया था। थोड़ी देर में नादिया ने इसके सामने चाय रख दी। खैरियत है? इतनी मेहमान नवाजी की खुशी में हो रही है और बार बार ये चाय की रिश्वत क्यों दी जा रही है? मुझसे हाजिर नहीं हो रहा। राहिम इसका नाजुक हाथ में थाम कर अपने पास चरपाई पे बिठाते हुए शरीर लहजे में बोला। इसकी आंखों में नाचती शरारत नादिया से ढकी चिपकी नहीं थी। कर ले हाजिम, कौन सा जहर डाल कर दिया है? वो कंधे उछाकर कड़ी कर बोली। इसका दिल खराब होने लगा था। वो कितना कोशिश कर रही थी कि कल वाले वाक़े पर राहिम से एक बार फिर माजरत कर ले, पर राहिम था कि मस्खरे लहजे से बाज नहीं आ रहा था। क्या पगे जा रही है लड़की? भाई है वो तेरा, और वो भी बड़ा। नाहिदा बेगम बेटी को नागवार बात सुनी तो इसे डपना न बोली। अम्मा जी, कभी तो बख्श दिया कर। चरपाई से उठकर नाहिद बेगम के सामने हाथ जोड़कर खड़ी हो गई। माशा, मुझ पर गुस्सा करना लाजमी है क्या? बच्ची नहीं हूँ मैं। एक साथ निगाह अरहम पर डालती इस सलन ज़दा सहन से बाहर निकल गई। नाहिदा बेगम की निगाह से राहिम को देखा, जैसे कह रही हो, सदार लो अपनी लाडली को, वरना मुझसे बड़ा कोई नहीं होगा।
और वे मकसद चहलकदमी करते झील के किनारे पहुंची। चरिंद परिंद आसमान पर गोल दायरे बनाए अपनी दुनिया में खुश थे। सरसब्ज बड़े बड़े नीम और बरगद के पेड़ भी फिजा में फैली गर्मी को कम करने के लिए झूम रहे थे। गोया हर कोई खुश था। झील में बहता साफ और शफाफ पानी, खूबसूरत पानी खामोशी से रवान दवा था अपनी मंजिल की जानब। और सर सांस भरती झील के किनारे बैठ की। मौसम खासा खुशगवार था। धूप कभी बदलियों के पीछे छुप जाती तो कभी बदलियों में से निकल अपनी तेज छाएं जमीन पर बिखेर देती। इसकी और निशानों पर लापरवाही से मौजूद थी। झील की तरह इसकी भी गहरी आंखें लम्हा बलहमा सफेद मोती बहा रही थी। गंदमी परकश चेहरे पर रेंगती सफेद मोती देखकर पल भर को हर चीज थम सी गई। गोया नीम के पेड़ इस पागल लड़की को रोता देखकर अफसरदा हो गए थे। नीम और बरगद के झूमते पेड़ फिर को साख्त हो गए। दूर अफक पर उड़ते परिंदे पल भर को गोल गोल घूमना बंद हो गई। इसने हफ्की से भरपूर निगाह झील के पानी पर डाली। गोया जैसे गलती ही सारी झील की पानी की हो, लेकिन फिर अपनी गाल रगड़ती ओढ़नी को सर पटकाए लूसी बड़ी चपल नाजुक पाँव में उठती ही वापस घर की समझ चलती। लाला जान, मुझे डॉक्टर को अस्पताल से लेकर आना पड़ेगा, तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा। हसाम साइड डबल से की चेन उठाते हुए बोला। आप क्यों जाएंगे हसाम, डॉक्टर को राहिम ले आएगा। अल्तमाश जहाजी साइड बेड की बहिस से तिमटते हुए कहा। लाला जान, राहिम अभी तक हवेली नहीं पहुंचा हुआ, हो सकता है कोई काम हो, मैं खुद चला जाता हूँ। हसाम आम लहजे में कहता हुआ कमरे से चला गया। कच्ची सड़क पक्की सड़क पर बकरी गुजर रही थी। नादिया ने पहले ओढ़नी को मजीद माथे पे खींचा और खुद भी बकरियों के पीछे चल पड़ी। चाचा करीम, तू अपनी बकरियों पर एक तरफ कर, मुझे घर जल्दी पहुंचना है। जब बहुत देर सुस्त रफ्ती से चलती आ तो आहर कर इसने ताकर चाचा करीम से कहा, क्योंकि बकरियां तब कछुए की चाल चल रही थी और नादिया के मुताबिक इस बात इतना वक्त नहीं था। बकरियों की चाल डील डाल देखती खो जा दी रानी, अभी कर देते हो इन्हें परे दूर। चाचा करीम ने पतली लकड़ी से बकरियों को एक तरफ करना शुरू किया। बहुत शुक्रिया चाचा। इसने मशगूल लहजे में चाचा करीम को देखा। उस तेज से कदम उठाती अपने घर की तरफ बढ़ी। सामने से आती स्याह लैंड क्रॉजर को देखकर उस पार की। इसके तेजी से कदम बढ़ते कदम सब रफ्तारी में बढ़ने लगे। कहीं मुखालफ गांव से तो कोई हान नहीं और बड़बड़ाई, लेकिन तब तक इसकी उलझन खत्म हो चुकी थी। लैंड क्रॉजर इसके सामने आकर रुक गई। स्याह शलवार कमीज मबलूस अच्छे से बाल सेट किए खुशबुओं से नहाए हसाम खटम इसके सामने था। इसने आंखों पर स्याह चश्मा मिटाया दिया। नादिया ने ऐसे नजरअंदाज करके आगे बढ़ना चाहा, लेकिन खजान को जमने से जम जाने पर मजबूर किया। क्या नाम है आपका? आपका लहजे किसी भी जज्बात से आ रही था। मतलब? नादिया ने नासमझी वाली आनी निगाहों से हसाम को घूरा। इसने मतलब पूछने वाली क्या बात है, मैं तो बस आपका नाम मालूम करना चाहता हूँ। हसाम ने हल्की मुस्कुराहट लबों में सजाते हुए दोस्ताना अंदाज अख्तियार किया। जिस मुल्क में इतने सारे रेक आया था वहाँ पर नाम पूछना लड़कियों से दोस्ती करना आम सी बात थी, लेकिन वो ये भूल रहा था यहाँ औरतों का जेवर इसकी हिया और झिझक होती है। बेशक आप हमारे गांव के सरबराह हैं, लेकिन मैं आपको अपना नाम बताना जरूरी नहीं समझती। वह स्पार्टन दादा कहती आगे बढ़ गई, जिसके हिसाब ने गहरी मुस्कुराहट के साथ इस कच्ची सड़क को बूर करते देखा। पता नहीं क्या समझ लिया होने वाली भाभी साहिबा ने। वह बुलंद आवाज में बड़बड़ाया, लेकिन नादिया ने इसकी बड़बड़ाहट पर कान नहीं धरे थे। अस्सलाम लाला जी। राहिम मर्दाना खाने में दाखिल हुआ। अल्तमाश छोटे मुस्तफ़े बैठे आज के अखबार की 6 सुर्खियों पर सुरी निगाह दौड़ा रहे थे। वालेकुम अस्सलाम। आज देर से आने की वजह? इनके अंदाज बेतासर था, पर आवाज़ में छुपा दबा दबा गुस्सा राहिम को सर झुकाने में मजबूर कर गया था। लाला जी माफ़ी चाहता हूँ, राहिम ने फौरन कहा। समझ नहीं आता तुम जैसा लड़का भी अपनी नौकरी से लापरवाही बरत सकता है, लेकिन आज आखिर बार बार खबरदार कर रहा हूँ, आइंदा ख्याल रखना। वो फाइन कलर का कुर्ता कमीज में ब्लू सियाह चादर कंधों पर फैलाए आम से होलिये में प्यारे लग रहे थे। जी लाला जी, आइंदा आपको कभी शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। इसके गबरू लहजे पर राहिम मुहसित नहीं कह सका। डॉक्टर साहब इनका मायना करके वापस चले गए। अल्तमाश खटक का बीपी लो हो गया था, जिसकी वजह से डॉक्टर ने इत्यादि तदबीर इस्तेमाल करने कहा। वापस चले गए तो सामने इनके आगे खाना रख दिया। वो सुबह बैठे दीवार पर नस्ब ID पर चैनल सर्च कर रहे थे। लाला जान पहले खाना खा लें, हिसाम को बता था। कल तमाश ने कभी भी खुद को अहम नहीं समझा, बल्कि इसने खुद को रोबोट ही समझा हुआ है। अभी भूख तो नहीं लगी, लेकिन मेरे बच्चे लेकर आए हैं तो इनकार नहीं कर सकता। आ जाए, साथ में खाना खाते हैं। वह LLD को बंद करते हुए महसूस लहजे में बोला, लेकिन खाना खामोशी से खाया गया, जिसके बाद अल्तमाश ने इंटरकॉम से सदफ को कमरे में ही चाय लेकर आने कहा। दोनों भाई अल्तमाश के कमरे में मौजूद थे। अल्तमाश ने सिगरेट को अनाबी लबों तरह दबाया और लाइटर से सुलगाने लगा, लेकिन इससे पहले सामने इनके सिगरेट को लाइटर से सुलगा दिया। वो गौर से अपने लाला जान को देख रहा था। इनकी आंखों में भाई के लिए झलकते वाली अकीदत अल्तमाश के लिए नई नहीं थी, लेकिन हिसाम की स्याह आंखों में तैरती नमी ने अल्तमाश हटम को बेचैन होने पर मजबूर किया। हो बच्चे, आप दादा क्यों हो?
حسام کے بڑے مضبوط حسام میں لے تھے. انہوں نے بےتابی سے جلالا جان آپ بہت اچھے ہیں. میرے لیے آپ نے سب کچھ قربان کر دیا. اپنا بچپن، اپنے خواب، اپنی جوانی، یہاں تک کہ عمر کے حصے میں بھی. آپ میری وجہ سے شادی نہیں کی. کسی کو بھی میرے علاوہ اہم نہیں سمجھا. لیکن میں آپ کی خوشیاں دیکھنا چاہتا ہوں. آپ کی شادی، آپ کی بیوی اور ہاں آپ کے بچے دیکھنا چاہتا ہوں. شروع میں حسام کا لہجہ بھیگا ہوا تھا، لیکن آخر میں بات پر اس کے مرجع چہرے پر جاندار مسکراہٹ پھیل گئی. التماش اس کی پشت باتیں سنجیدہ لہجے میں گویا ہوا. میں نے جو کچھ کیا وہ میرا فرض تھا. آپ کی اچھی تربیت کرنا، آپ کو اچھا انسان بنانا. اس کے لیے اگر مجھے اپنی زندگی بھی قربان کرنی پڑ جائے تو میں موت کو بھی مسکراتے ہی گلے لگا سکتا ہوں. آگے سے یہ سب پھر سے آپ نے کہا نا تو مجھ سے لگے گا کہ میری ساری کوششیں محنتیں آپ نے پانی پھیر دیا. اور جہاں تک بیوی بچوں کی بات ہے، بیوی تو دور کی بات، لیکن میری اولاد مجھے آپ سے زیادہ عزیز نہیں ہو سکتی. وہ سنجیدہ تھے. آنکھوں میں محسوس سی سختی اور تنبیہ نمایاں تھی. سوری لالا جان، لیکن ہو سکتا ہے آپ کی اولاد مجھ سے زیادہ عزیز ہو. حسام نے التماش کی بغرگیر ہوتے ہوئے گھسا کر کہا، جس پر التماش نے مصنوعی گوری سنوادا. لیکن آخر میں دونوں بھائی مسکرا دیے. رات کا تیسرا پہر تھا اور اس کی آنکھوں سے نیند کوسن دور تھے. جب سے وہ واپس آئی تھی، حسام ہٹک کا چہرہ اس کی آنکھوں کے سامنے لڑا تھا. اس کی سماعت میں بار بار حسام کی نرم اور دھیمی آواز گونج رہی تھی. جس طرح سے اس نے نادیہ سے اس کے نام پوچھا تھا، اس کی بات کو لے کر ابھی بھی الجھن امیز انداز میں حسام کے رویے پر نظر ثانی کرنے میں مجبور تھی. ان کی آنکھوں میں کوئی خباثت نہیں تھی، نہ ہی لہجے میں کوئی منفی اشارہ. یہ بات ہوتے ہے کہ وہ مجھے عزت کی نگاہ سے دیکھ رہے تھے، لیکن انہیں میرا نام کیوں معلوم کرنا تھا؟ وہ اضطراب سی کیفیت میں سوچنے میں مجبور تھی. شاید ویسے ہی نام پوچھ رہے ہیں اور میں نے زیادہ بول دیا. اس کے دل نے سرکوچی کی. پھر بھی مجھے نہیں پسند کسی غیر مرد کے ساتھ سلام دعا رکھنا، پھر چاہے وہ کوئی بھی بڑا ہو یا بڑا جاگیردار. پھر سردار. اور اس نے اپنے دل کو جواب دیا. جب وہ کچھ مطمئن ہوگی تو آنکھوں پر کلائی رکھ کر سونے کی کوشش کرنے لگی. آج بھی انہیں کوئی اہم فیصلہ کرنا تھا. گاؤں کے لوگوں کو بھی شام کے 5 بجے مردانہ خانے میں جمع ہونے کا کہہ دیا تھا. فجر کی نماز کے بعد دوپہر 3 بجے حسام کے ساتھ رہے. اور حسام کو گاؤں کو مختلف اثر و رسوخ سے رکھنے والی شخصیتیں بنانے کے لیے گاؤں کے مختلف گھروں میں دعوت پر گئے. کہ وہ گاؤں کے بااثر لوگوں نے انہیں گزارش کی تھی کہ وہ اپنے بھائی حسام کے ساتھ ان کے گھر تشریف لائیں. دوپہر کے برتن دھونے کے بعد چھت پر آ گئی. موسم آلودہ تھا. اس نے سیاہ اوڑھنی کو سلیقے سے شانوں میں پھیلایا ہوا تھا. وہ ارد گرد نگاہ دوڑانے لگی. گاؤں کے زیادہ تر لوگ موسم سے لطف اندوز ہونے کے لیے گھر کی چھتوں پر موجود تھے. ارے نادی، تیری اماں کیسی ہے؟ سامنے والی چھت پر کھڑی عورت نے دیہاتی لہجے میں استفسار کیا. حالہ میں ٹھیک ہے. وہ تو اور تو آتی کیوں نہیں ہمارے گھر؟ نادیہ نے پوچھا تھا. بس دی رانی، گھٹنوں کو درد جان نہیں جوڑتا. آج بھی ہوا اپنے میکے گی ہوئی ہے نا، تو سوچے چھت سے کپڑے اتار کے لے آؤں. خالہ رشیدہ نے ہاتھ سے روحان سے لہجے میں کہا. اللہ تجھے صحت دے. نادیہ نے دھیمی لہجے میں دعا دی. اور نادیہ بیگم کو بیکار سن کر وہ سیڑھیوں کی جانب لپکی تھی. اچھا ہاں خالہ، اب میں چلتی ہوں، اماں جی بلا رہی ہیں. اور ساتھ ساتھ رشیدہ خالہ کو ہنگ لگانا نہیں بولی تھی. لالا جی، مردانہ خانے میں گاؤں کے لوگ آپ کا انتظار کر رہے ہیں. راہم نے مدوانہ لہجے میں سر جھکا کر کہا. ٹھیک ہے، تم جاؤ، میں آتا ہوں. وہ لیپ ٹاپ کی اسکرین سے نگاہیں ہٹا کر سپاٹ لہجے میں گویا ہوئے. جی بہتر لالا جی، راہم نے کہا اور واپس سر مڑ گیا. کچھ دیر بعد وہ پنچایت کے لوگ اور التماش ہٹک سمیت بہت سب ایک ہی مردانہ خانے میں موجود تھے. حسام کی موجودگی التماش ہٹک کو پل بھر کو مسکرانے میں مجبور کر رہی تھی، کیونکہ حسام جگمگاتی نگاہوں سے اپنے لالا جان کو دیکھ رہا تھا، جو خوبصورت تخت پر بیٹھے تھے. دونوں فرقین کو اپنا مسائل کرنے کو کہا. التماش ہٹک کے چہرے پر محسوس صدمے اور سخت تاثر بیک وقت آڑے آئے تھے. لالا جی، اس نے میری زمین پہ قبضہ کیا ہوا ہے اور اب یہ مجھے ڈرانے دھمکانے پر اتر آئے ہے. چھوٹا منہ بڑی بات، لیکن یہ تو وہی والی بات ہوگی نا، الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے. عمر رسیدہ کے آدمی نے یک طرفہ مسائل بیان کیا. لالا جی، یہ جھوٹ بول رہا ہے. میں بھلا اس کی زمین پر کیوں قبضہ کروں گا؟ سامنے والے اپنی صفائی میں بول اٹھا. حساب سگٹے کے بیزاری سے دونوں فرقین کی کہانی سنی. زمین کی کوئی تصورات تو ہوں گے دونوں کے پاس، مجھے دکھاؤ وہ. التماش ہٹک کی بھاری آواز گونجی. دونوں فرقین نے اپنے ساتھ لے کر آنے والے دستاویزات ان کے سامنے پیش کیے. سفید کاغذ پر پھیلی سیاہی. انہوں نے سرسری نگاہ ڈالی. لالا جی، میرے دادا نے جھوٹے دستاویز بنائے تھے. میرا یقین کریں، اس آدمی نے اپنی دہشت کی وجہ سے اب تک مجھے خاموش کروایا ہوا تھا. عمر رسید آدمی پھر سے بول پڑا. اب اس عمر رسید آدمی کی آواز پھولنے لگی تھی. التماش نے اسے زیک نگاہیں فائل سے ہٹا کر سامنے کھڑے روحانسی آدمی کو غور سے دیکھا. نواز چاچا کو پانی دو. وہی محسوس سخت آواز مردانہ خانے میں گونجی. نواز نے پانی کے گلاس لا کر عمر رسید شخص کو تھمایا. جب تک وہ پانی پیتے، التماش میاں داد کو دیکھا، جو شان بے نیازی سے گردن اکڑا کر کھڑا تھا. اس کے گھورنے پر میاں داد جیسے ظالم انسان بھی پل بھر کو سپاٹ گیا. ان کی آنکھوں میں ساگ تھی، پر ان آنکھوں میں کوئی ایسا جذبہ ضرور موجود تھا جس سے میاں داد کے پسینے چھوٹنے لگے تھے. لال جی،
ये बूढ़ा आदमी आपको गुमराह कर रहा है। इसने फिर भी पहले वाले अंदाज में कहा, मियाँ दाद आखिरी बार कह रहा हूँ, जो हकीकत है वो तफसील से बता रहा। अगर तुम्हारी तरफ से कोई भी गलत बयानी की तो तुम्हें जमीन के अंदर गाड़ने में एक मिनट नहीं लगाऊंगा। और इत्मीनान से बोले। इनकी आंखों में जल्दी चिंगारियां मजीद भड़कने लगी। गोया वापस मियाँ दाद के अगले जवाब सुनने को बेताब थे। लाला जी, आप इस बूढ़ी की आंखों में ठसमन देखकर इस पर हाथ हौला रख रहे हैं। वह कह लूद निगाह उम्र रसीद आदमी पर डालकर फिर ये कर बोला, तमीज से बात करो मियाँ दाद। ये गिरी हुई जबान अब अगर मेरे सामने इस्तेमाल की, जबान गद्दी से खींच कर हाथ में रख दूंगा। वो इसकी भी ज्यादा तेज लहजे में दाड़ कर बोले। मियाँ दाद आहिस्ता सा लर्ज तार होने लगे। लेकिन लालजान आप, इसने माथे पर आए पसीने को हाथ की ब्रश से साफ करते हुए कुछ के नगाबल तमाश हटक की आंखों और चेहरे के साथ सफाक तासरात देखकर सर झुका गया। मियाँ दाद तुमसे कुछ पूछ रहा हूँ। इन्होंने धीमी मगर घुसीले लहजे में फिर से मियाँ दाद को मुखातिब किया। लाला जी, मैंने इससे कहा था इसकी ज़मीन पर मुझे अपनी फैक्ट्री लगानी है। जो मुंह मांगे कीमत मांगे का मैं दे दूंगा, पर इसने मुझे वो ज़मीन देने से साफ इनकार कर दिया। इसलिए मुझे ये सब करना पड़ा। पर सच ये भी है कि मैं हकीकत में इस हाकम की मदद करता और इससे मुंह मांगी कीमत भी अदा करता इस ज़मीन के बदले। मुज़्ज़िम ने अपना जुर्म कबूल किया। उमर रसीद हाकम नामी आदमी ने छुरछुरियां दादा चेहरे पर खुशी की लहर दौड़ी। वो अब बेकरारी से इल्तमास हट के चेहरे की समत अपने हक और अदा होने वाले अल्फाज सुनना चाहता था। खूबसूरती से तराशी की गनी मूछों के तले चुपे अनाबी लब वस्त हुए, आंखों में जलती चिंकारियां मर्दाहाने में मौजूद हर इंसान के अंदर तजस्सुस पैदा कर रही थी। जबकि मियाँ दाद को लग रहा था अल्तमाश की आंखों में रिंगती सफाकी से खड़खड़े कत्ल कर देगी। वो आंखें नीचे खड़ा हुआ, जैसे थोड़ी देर पहले इसकी मौत का फरिश्ता हाजिर होने वाला हो। अपने लिए कोई साथ से साथ सदाद अजीज करो मियाँ दाद। आखिर इस बेरहम बादशाह की जबान से यह जुमला अदा हुआ, लेकिन इसके लहजे में झलकती सख्ती सफाकी किसी डर की छुपी नहीं थी। माफ कर दे लाला जी। मियाँ दाद के हाथ जब कुछ भी नहीं लगा तो घुटनों के बल इसके सामने बैठ गया और आंखों में अल्तजाई रक्सा थी। मियाँ दाद की आंखों में रहम की अपील थी, नदामत थी, लेकिन सामने ऐसे किसी जज्बे को सर चढ़ाने के आदी नहीं थे। मुस्तहाना लहजे में मुस्कुरा दिए, जैसे मियाँ दाद का रद्दअमल इनकी तवक्को की मुताबिक था। खड़े हो जाओ मियाँ दाद, सह लहजे में गोया को। लाल जी, मैं इससे इसकी ज़मीन वापस कर दूंगा। गोया वो अभी यही समझ रहा था कि बात इतनी में सिमट जाएगी, पर मियाँ दाद कुछ भी समझ के भी करके सामने इस्तेफाक और सह जागीर शख्स को ठंडा करना चाहता था। यानी तुम्हें अभी भी लग रहा है कि सारा मरसा तुम्हारी ज़मीन वापस करने से हल हो जाएगा? गबरू अबारी आवाज़ फिर से मर्दाना खाने में उभरी। गोया मियाँ दाद की हालत देखकर महफूज हो रहा हो। आप मुझे माफ़ कर दें लाला जी। लाला जी आपको हर दुख से महफूज रखे। मियाँ दाद में मनाया। ऐसा लग रहा है जैसे किसी बाबा की रूह तुम्हारे अंदर घुसी है। इतना ही खौफ था तो किसी मजलूम से इसके हक छीनने से पहले तुम्हारी ज़मीर ने तुम्हें मलामत क्यों नहीं किया? गोया उन्होंने मियाँ दाद को शर्म दिलानी चाहिए। इस बार वो खामोश रहा। इसे यकीन था कि अब अगर इसने कोई हाथ और तमाशा हटके से ज़मीन के अंदर गाड़ने में देर नहीं लगाएगा। अब मेरा फैसला सुना। तुम्हें पुलिस बेशक तुम्हारे अंडर है, लेकिन सिर्फ मेरा हुक्म चलते हैं। तो मुझे रिश्वत दे के खामोश नहीं करवा सकते। और जिस पुलिस वाले ने तुम्हारी पेश पनाही की है, इसे आज शाम ही यहाँ से ट्रांसफ़र करवाता हूँ। इस तालाब के अंदर हर मछली गंदी नहीं होती, इसी तरह पुलिस में हर अफसर 2 नंबर नहीं होता। एसएसपी से मेरी बात होगी है, शाम तक कोई नया ऑफिसर यहाँ पहुंच जाएगा। और जहाँ तक बात है तुम्हारे गुनाह के दर्जे, इतने साल तुमने इस शख्स को तड़पाया है, इतने साल तुम्हारी सारी ज़मीनों में से आने वाला मुनाफा हाकम बश रहेगा। तुमने इसकी ज़मीन को अपने नाम करवाया। जिस इंसान ने तुम्हें जैली तस्वीर बराददार कर दिए थे, इसका नाम भी बता दो, ताकि आइंदा कोई इस गाँव में मियाँ दाद बनने से पहले 1000 बार सोचे। और आखिरी बात, हाकम खान के आगे हाथ जोड़कर से माफ़ी मांगो। इनकी आंखों इसके लहजे में भरपूर साथ दे रही थी। इल्तमास हटक इस वक्त एक पत्थरे दिल और बेहिस इंसान लग रहा था। कोई इस वक्त मियाँ दाद मर भी जाता तो भी इल्तमास के चेहरे पर कोई लम्हा भर को भी अफसोदी का साया नहीं लड़ाता। मियाँ दाद ने कुछ भी नहीं कहा। इल्तमास हटक को मालूम था मियाँ दाद एक लालची इंसान है। इसकी ज़मीनें न जाने कितनी अराजी पर फैली थी। ये फैसला कम अज़ कम मियाँ दाद के लिए फ़ायदेमंद नहीं था कि वो अपनी सारी जायदाद से मिलने वाला सालाना मुनाफा हाकम बश के नाम कर दे। ऊपर से जैसा खरांट और मगरूर इंसान सबके सामने उम्र रसीद आदमी से हाथ जोड़कर माफ़ी मांगने में मजबूर था। आखिरकार मियाँ दाद माफ़ी मांग लिया। हाकम बश बेहद खुश दिखाई दे रहा था। छुड़िया दादा चेहरा पर खुशी की रमक वादे थे। एक एक करके सब मर्दा ना खाने से बाहर जाने लगे और हिसाम फट उठकर अपने लाला जान के पास आ गया। हिसाम की आंखों में अपने लाला के लिए दिखाई देने वाली मकसूद सकीदत मोहब्बत रक्सा थी। फसली निगाह से इसने अपने खूबर वजी और सख्त गिरवाई को देखा। क्या कहना है मेरे बच्चे को? वो इसकी जानों से वाली निगाहों से देखने लगे। लाला जान, अल्लाह पाक आपके हर कदम पर इस्लाहियात करे और इस तरह आप गाँव के लोगों के हक में फैसले करते रहें। वह संजीदगी से गोया, लेकिन अल्तमाश हटन के लिए इसके दिल में मोहब्बत और हकीकत का ग्राफ मजीद बढ़ गया। अल्तमाश हटन हल्का सा मुस्कुराए ना भी होंठों में सिर्फ हिसाम को देखकर मुस्कुराहट नबदार होती थी।
वरना तो वो खुद भी नहीं जानती थी कितने अरसे तक इनके नाबी लब मुस्कुराहट से महरूम रहे। आमीन, इन्होंने धीमी आवाज में कहा और हिस्साम के साथ ही मर्दाना खाने से बाहर निकल गए। नूरी, तेरे अब्बा गए थे आज फैसले के लिए, क्या फैसला सुनाया लाला जी ने? जब से खबर बनी कि लाला जी ने नूरी के अब्बा के हक में फैसला दिया है, वो यकीनी खुशी की मिली जी कैफियत के जेर असर थी। लेकिन फिर भी वो मुकम्मल यकीन करने के लिए नूरी के घर आ गई, जहाँ नूरी के अब्बा भी बरामदे में मौजूद थे। इन्होंने नादिया को देखा, शफकत के सर पे हाथ रखा, बस जिस पर और भी सर जगा कर इनके सामने खड़ी होगी। धी रानी, अल्लाह जी का लाख लाख शुक्र है, लाला जी ने फैसला हमारे हक में सुनाया। वो कोई मसीहा है, गरीब और मस्कीन लोगों का हाकिम खान के लिए जेल अल्तमाश अटकली बेहती मोहब्बत और इज्जत नादिया ने महसूस की, जिस पर इसने सुख का सांस ली। बहुत दिनों से नूरी परेशान थी, इनकी ज़मीनें कब्जा हो चुकी थी। नूरी ने जब ये बात नादिया को बताई तब तो नूर बहुत रोई थी। नादिया ने इसे तसल्ली में लहजे में समझाया कि इंशाल्लाह फैसला इनके हक में ही आएगा, और इसका कहा सच साबित हुआ। सच का पलड़ा बारी रहा। बहुत मुबारक हो चाचा, मसहूर लहजे में बोली। खैर मुबारक दी रानी, और नूरी थोड़ी देर पहले छत पर गई है, तू भी चली जा छत पर। चाचा हाकिम ने इससे शफीक लहजे में कहा, तो वो सर इस बाब में हिलाकर वहां से चलेगी। छत पर पहुंचते वो दबे पांव नूरी की जानब बढ़ी। जब इसके पास जाकर जोर से चिल्लाई तो नूरी ने गर्दन घुमा कर इसकी जानब देखा। पगली तो चाहे कितनी भी चिल्ला गई, कल तेरी बेनसेब मुझे पहले से खबर कर देती है कि आफत की पुड़िया मेरे आसपास मौजूद है। नूरी ने इसके बाजू पर छत कर चढ़ते हुए कहा, फिट्टे मुँह, तो कितनी बार तेरी नूरी सारा मज़ा खराब कर दिया। इसने मुँह बसोड़ते हुए कहा, अब ऐसे मुँह तो न बना, पहले से ही इतनी कोई जी है, ऊपर से ऐसे मुंह बना फैला लेने से और भी बदबू लगती है। नूरी ने इसे चढ़ाने के लिए कहा, जिसमें वो कामयाबी हुई। पहले तो नादिया ने नाव चढ़ाई, फिर कुछ याद आने पर इसके चेहरे पर चमक दौड़ाई। छोड़े, सबको मुबारक फसिल तुम लोगों के हक में आया। मैंने कहा था ना लाला जी अच्छे इंसान है, और शान भी न्याजी से गर्दन उठाकर बोली, सच कहती नादिया, अल्लाह जी इन्हें लंबी जिंदगी अता करे, वरना हम गरीब लोगों को इंसाफ मिलना नामुमकिन था। अल्लाह जी ने ऐसे लोग हम गरीब और मस्कीन लोगों के लिए दुनिया में भेजे होते हैं, वरना तो हर कोई हम बेबस लोगों को मसल कर रख देता। नूरी ने भी खुशी का इजहार किया था, और साथ अल्तमाश टकोर दे रहे दुआएं से नवाजा। चल अब यहाँ से मुझे चाय बना कर दे, बड़ी कमी महसूस हो रही है चाय की, नादिया ने हंसते हुए कहा, और नूरी की गलाई थाम के सीढ़ियों को जाने पड़ी। राहिम, मुझे तुमसे ज़रूरी बात करनी है। कि सामने राहिम को सरसब्ज वसी व अर्ज बागीचे की जानब जाते हुए देखा, तो इसके सामने जा खड़ा हो, क्या बात है शाम, इन दोनों में अब इतनी बेतकलीफी होगी थी कि राहिम अब हिसाम का नाम लेकर इसे मुखातब होता था, वरना तो गांव के बाकी लोग हिसाम को हिसाम लाला कहकर मुखातब करते थे। यार मैं जो भी कहूँ इस पर तुम्हारा रद्द-ए-अमल अल्लाह जाने कैसे होगा, पर एक बात मेरी दिल व दिमाग खोल के सुनना, फिर तुम जो भी कहोगे मैं मान लूंगा। हिसाम ने इसके शाने पर हाथ रखकर सामने से कहा, ठीक है, लेकिन आप कहना क्या चाहते हैं? राहिम ने उलझन नवेज निगाहों से इसकी जानब देखा, जिसके चेहरे पर पुरस्कार सी मुस्कुराहट नुमाया थी। वह आज ही राम से नादिया और तमाश के मुतालिक बात करने का इरादा रखता था। हिसाम, लाला जी आपको अपने कमरे में बुला रहे हैं। एक मुलाजिम इसके पास आकर मधुबन अंदाज में बोला, ठीक है आप जाएं, मैं आता हूँ। हिसाम ने बेसाहता अल्तमाश के कमरे की जानब निगाह दौड़ाई। वो खिड़की की तरफ देखते हुए राहम और हिसाम को ही बगौर देख रहे थे। हिसाम ने फिलहाल राहम के साथ बात करने का इरादा मुलतवी कर दिया। कल मिलते हैं राहम, वो धीमी लहजे में गोया हुआ। राहम ने महसूस सर हिलाने पर इतफाक किया और वापस मुड़ गया। और यहाँ से आगे नहीं, थोड़ा सा और चलते हैं आगे। लाला जान, आपने याद किया? वो इनके कमरे में दाखिल हुआ, आंखों में महसूस नरमी का नासर नुमाया था। मैं चाहता हूँ कल आप गांव के नए अस्पताल का इफ्तिताह करना चाहिए। मुहस गरज और तेज लहजे में इस वक्त गायब था। लाला जान, ठीक है मैं चला जाऊंगा। क्या ये वही अस्पताल है जिसका ख्वाब बाबा ने देखा था? इनके साथ खड़ा होकर दीवार से पश्च काए गौर से इल्तमास छटकर देखने लगा। बिल्कुल वही अस्पताल है जो बहुत सारी मेहनत के बाद ख्वाब तकमील पहुंचा है। खैर आप कल चले जाना, मुझे कल शहर जाना है। बहुत अरसा हो गया फ्रेम का चक्कर नहीं लगाया। कुंतम पर फैलाए वो नरम गरम निगाहों से हिसाम को देख रहे थे। वजिया चेहरे पर सुकून मौजूद था। जी बत लाला जान, लेकिन आप चलते तो ज्यादा खुशी होती। मुझे बाबा का ख्वाब आपकी वजह से पूरा हुआ है, और कल आप ही अस्पताल के इफ्तिताह तकरीबे में शिकरी नहीं करेंगे। हिसाम ने इनको बगौर देखते हुए कहा, कोई बात नहीं बच्चे, आप जाएं या मैं, एक ही बात है। ये कहकर वार्डरोब की तरफ जानब बढ़ गई। हिसाम ने आंखों में डेरों मोहब्बत समाई अपने अजीज जान भाई को देखा। तूने क्या कहा था? बहुत जल्द तो इस बादशाह के लख्त जिगर को मार देगा, पर अभी तक तूने कुछ भी नहीं किया। मुझे तो लगता है वो सब तो मुखस बढ़ के मार रहे थे। दो आदमी बरकत के पैर के नीचे खड़े थे। एक के चेहरे पर लापरवाही नागवारी फैली थी, तो दूसरे के चेहरे पर जफरी मुस्कुरा। बकवास बंद कर, तुम्हें यह सब जितना आसान लग रहा है इतना आसान नहीं, लेकिन फिर भी मैं इस लड़के को हर हाल में ख़त्म करूंगा।
چاہے اس کے بعد میری جان ہی کیوں نہ چلی جائے۔ یہ جو انا اور انتقام کی آگ ہوتی ہے نا، یہ بڑی کمینی چیز ہے۔ جب بات انا پر آ جائے تو پھر گناہ بھی ثواب لگنے لگتا ہے۔ مجھے معلوم ہے کہ میری اس حرکت سے کیسے طوفان برپا ہوگا، پر میں اسے پیچھے نہیں ہٹ سکتا۔ سامنے والا غراقل والا، اس کے چہرے پر پھیلی ناگواریت اب آتش فشاں ہو چکی تھی۔ کل تک کا وقت ہے، اس کے بعد اگر تم نے کچھ نہ کر سکتا میں سمجھ جاؤں گا تم ایک بزدل انسان ہو۔ یہ کہنے کے بعد دونوں اپنے اپنے گھروں کی جانب چل دیے۔ اگلے دن صبح وہ لاہور روانہ ہو گئے تھے، جب حسام نے راہم کو بڑی حویلی پہنچنے کا حکم صادر کر دیا۔ راہم کی بڑی حویلی پہنچتے ہی دونوں سیاہ لینڈ کروزر میں بیٹھ کر اپنی منزل کی جانب روانہ ہو گئے۔ راستے میں کچی سڑکوں پر لینڈ کروزر بار بار ترچھی ہوتی جا رہی تھی۔ ہچکولے کھاتی لینڈ کروزر ایک جگہ آ کر رک گئی۔ حسام نے راہم کی طرف دیکھا، لیکن راہم کے چہرے پر چہچہاہٹ دیکھ کر وہ خاموش ہو گیا۔ اسٹارٹ ہو جائے گی گاڑی، تم گاڑی سے اتر کر چیک کر لو ایک بار، حسام نے کہہ کر سیل فون کی اسکرین پر نظر جمائی۔ راہم اس باب میں سر ہلاتا گاڑی سے باہر نکل گیا۔ لالا، گاڑی کا پیٹرول ختم ہے، آپ یہیں بیٹھے، میں پیٹرول کی تلاش میں نکل پڑتا ہوں، راہم نے کہا۔ وہ لینڈ کروزر کا دروازہ بند کرتا سامنے والی سڑک کی جانب مڑ گیا۔ جھیل کے کنارے ایک خوبصورت نایاب پرندہ جھومتا پھر رہا تھا، وہ جو پانسیب کے ساتھ کھیلنے میں مگن تھی، لیکن جب اس نایاب پرندے پر اس کی نگاہ پڑی تو اس کی آنکھیں چمک اٹھی۔ نادیہ ہاتھ جوڑتی اس پرندے کی طلب کی، وہ بھی شاید پیاسا تھا۔ جھیل کے اندر پڑتے پتھر پر بیٹھ کر اس نے اپنی چونچ پانی کے اندر ڈالی، اور یہی وہ وقت تھا جب نادی نے اس پرندے کو جھپٹ کر اپنے ہاتھوں کے پیالے میں لے لیا۔ وہ پرندہ سیم کر پھڑپڑانے لگا اور اس کا سر سلانے لگی۔ اسی وقت گاؤں کے چند آوارہ لڑکوں کی نگاہ اسی نایاب پرندے کی جانب کی اور بغیر کسی تاخیر کے نادیہ کی طرف چلے آئی۔ تم یہ کیا کر رہی ہو؟ مر جائے گا بیچارہ، چلو اسے ہمیں دے دو، ان میں سے ایک لڑکے نے اسے بچوں کی طرح پچھاڑتے ہوئے کہا۔ تم میری اماں کے بننے کی کوشش مت کرو، نہ ہی یہ پرندہ تمہارا بیٹا ہے، تمہاری جان نہ نکلے فضول میں، اور چل نکل جہاں سے اب۔ وہ اب ایسی ہی تھی، کبھی بھی کسی کی ڈونس اور دبے کی وجہ سے دب جانا اس کی فطرت میں نہیں تھا۔ وہ گاؤں کی عام لڑکیوں سے مختلف تھی، زبان دراز اور منہ پھٹ۔ اس کی تیز تر غصیلی طبیعت گاؤں کے سب لوگ گاتے ہیں، لیکن وہی والی بات، اس کی سادگی اور غیر معمولی مسیحیت اس سب سے بڑی دشمن تھی۔ وہ اب ان لڑکوں کی آنکھوں میں اپنے لیے خباثت دیکھنے سے قاصر تھی، اور تب وہ لڑکے اس پر چھپٹے اور اس کے نازک پرندے کو اس کے ہاتھ سے چھپنے لگے۔ اس چھپنے اور چھپی نادیہ کی اوڑھنی سر سے سرکی، اس کی مظاہرہ بھی کسی کام نہ آ رہی تھی۔ ایک نازک سراپے والی لڑکی کب تک اتنے لڑکوں کی ڈٹ کر اکیلے مقابلہ کرتی؟ آخر اس چھپٹا چھپٹی کا حل یہ نکلا کہ وہ پرندہ ان لڑکوں کے پاس کر دے، اور نادیہ کھا جانے والی نگاہوں سے لڑکوں کو گڑ رہی تھی، لیکن اس نے ہار نہیں مانی اور ہمت جتا کر ان لڑکوں سے مقابلہ کرنے کے لیے میدان میں کود پڑی۔ تب تک ایک لڑکا کا بھاری اور خراٹا ہاتھ اس کے روئی جیسی گال پر پڑا، اور تھپڑ اتنا شدید تھا کہ نادیہ کی ناک اور گلابی ہونٹوں سے خون رسنے لگا۔ اس کی آنکھوں کے آگے اندھیرا پھیلنے لگا۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے یہاں؟ سب سے پہلے بے ہوش ہو کر زمین بوس ہوتی حسام خٹک کی گھبرو اور باری آواز گونجی۔ سامنے کھڑے لڑکے جو اب تک ایک تنہا لڑکی کو دیکھ کر مردانگی کی ایک مثال کام کر رہے تھے، حسام کو دیکھ کر جن کی طرح غائب ہو گئے، اور نادیہ کی ہمت بھی جواب دینے لگی۔ اس سے پہلے کہ وہ زمین بوس ہوتی، حسام نے اسے سہارا دینا چاہا، لیکن تب تک دیر ہو چکی تھی۔ وہ دو قریبی دوستوں میں داڑھ پڑ چکی تھی، ایک کے آنسو پر غلط فہمی کی پٹی بندھی کی تھی، دوسرے کی آنکھوں میں ہمدردی کی۔ چھوڑ دو حسام میری بہن کو، راہم کی گرجدار آواز حسام کے سماعتوں سے ٹکرائی۔ حسام نے گردن گھما کر اس کی طرف دیکھا۔ نادیہ بمشکل اپنی آنکھیں کھولنے کی کوشش میں ہلکان ہو رہی تھی۔ راہم یہ یہاں مشکل میں تھی۔ حسام نے کی آنکھوں میں غصہ اور تیز دیکھا تو بولا، لیکن جیسے ہی راہم کی نگاہ بہن پر پڑی تو بچلا کر رہ گئی۔ اس کی آنکھوں نے غصے پر انتقام کی شدید لہر اٹھی۔ راہم نے تیش میں آ کر پسٹل کو ہاتھ میں لیا۔ اس کے پاس ہمیشہ کوئی نہ کوئی ہتھیار موجود رہتا تھا، کیونکہ کل تماش شٹم کو بہت بار قاتلانہ حملہ ہو چکا تھا۔ اس کے بعد سے تماش نے اسے پسٹل دے دی تھی تاکہ جب بھی کوئی مشکل در آئے تو تماش کا دفاع کر سکے، لیکن فی الحال ماحول اور صورتحال یکسر مختلف تھی۔ حسام کی آنکھوں میں یقینی پھیلی۔ تم 2 دن کیا ولیہ سے پڑھ کر آئی؟ کسی کی بہن بیٹی کو ہرساں کرنے کے لیے سرٹیفکیٹ مل گیا ہے تمہیں؟ ہم دیہاتی لوگ اپنی عزتوں کے لیے بے حد غیرتی ہوتے ہیں۔ تمہیں قتل کرنے کے بعد مجھے کوئی افسوس نہیں ہوگا، کیونکہ تم نے میری بہن کو میری نگاہ سے دیکھا۔ راہم کی آنکھوں میں خون اترا تھا۔ بکواس بند کر اپنی، میں نے ہمیشہ انہیں عزت کی نگاہ سے دیکھا ہے۔ کتنی گری ہوئی سوچ ہے تمہاری راہم، یہ کہتے ہوئے حسام راہم پر چھپٹا۔ دیکھتے ہی دیکھتے دونوں کی آپس میں بڑھ چکی۔ نادیہ کے کانوں میں گویا کسی نے تیزاب ڈال دیا تھا۔ وہ کیا سن رہی تھی؟ اس کا بھائی کسی بے گناہ پر تہمت کیسے لگا سکتے ہیں؟ بے غیرت انسان تو اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ تم نے میری بہن کو اس سے آگے راہم سے کچھ بولنے جا رہا تھا۔ راہم کے اتنا کہنے پر حسام کو باری ہاتھ اٹھا تھا، اور پھر کہ اسے راہم کے گالوں پر نشان ثابت کرتا چلا گیا۔ راہم کے ہاتھ کی پچ سے ہونٹ پر لگنے والا
خود صاف کیا، پسٹل پر اپنی گرفت مضبوط کی، آنکھیں بند کر کے اس نے فائر کر دیا۔ فضا میں فائرنگ کی آواز گونجی، پرندے خوف اور دہشت کے مارے چیختے ہوئے آسمان پر چھڑمٹ بنانے لگے، جبکہ حسام کھڈو کا مضبوط اور جوان سراپا ایک جانب لڑک گیا۔ اس کے زمین پر گرتے ہی نادیہ، جو برکت کے پیڑ کے نیچے بے حال پڑی بیٹھی تھی، بے یقینی سے کبھی راہم کو دیکھتی، کبھی حسام کو چیخنا چلانا چاہتی تھی، سب دیکھنے سے پہلے مر جانا چاہتی تھی۔ فضا میں خون کی بو پھیلنے لگی۔ راہم کے سر سے اب غیرت مردانہ بئی ہونے کا بھوت اتر چکا تھا۔ اس نے ہوش کی دنیا میں قدم رکھا، اپنے سنگین نکلتے احساس ہوا، پر اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا سوائے پشیمان ہونے کے۔ بائی ہوش و حواس سے بیگانہ ہونے سے پہلے نادیہ نے سرگوشی کی، لیکن راہم خوف زدہ ہو کر وہاں سے بھاگ گیا۔ فضا میں چھایا تناور بڑھنے لگا، ماحول میں افسردگی اور بوجھل پن چھانے لگا۔ وہ اپنی آنکھوں میں مشغول کھولنے کی کوشش میں ہلکان ہو رہی تھی، کپڑے کو سکھاتے ہوئے اس کے لبوں سے سسکی برآمد ہوئی۔ آج اسے اپنی زندگی سے خوف محسوس ہوا، آج اسے احساس ہوا تھا کہ زندگی کا کوئی مول نہیں۔ وہ گرتی پڑتی حسام کے مردہ وجود کے پاس پہنچی۔ کچھ دن پہلے تک اس چہرے پہ کتنی شادابی اور رونق چلکتی تھی، لیکن اب وہ بغیر کسی گناہ کے بے جان نادیہ کے سامنے پڑا تھا۔ اسے میں نے مار دیا، ہاں یہ میرے ہاتھوں قتل ہوا ہے۔ وہ خود سے گویا ہوئی، ہرسانی سی کیفیت کے زیر اثر وہ بڑھا رہی تھی۔ اس نے اوڑھنی سر پر اڑی اور تمات اور ہمت جتا کر اس نے خوشبوؤں میں رجے بسے بے جان وجود کے پاس آ کر گھٹنوں کے بل گرنے والے انداز میں بیٹھ کی۔ آپ کو میں نے مار دیا حسام لالا، کیونکہ میں اپنے بھائی کو بڑی جوانی میں مرتے ہوئے نہیں دیکھ سکتی۔ میں الزام اپنے سر لے لوں گی، میں سب کو بتاؤں گی لالا جی کا بھائی میرے ہاتھوں سے مرا ہے۔ آخر میں اس کی آواز ڈھونڈ گئی، اس کے لہجے بھی کرب تھا، دہشت تھی، تڑپ تھی۔ حسام کا سخت وجود اس کی روح کو چھوڑ رہا تھا، پر وہ بہن تھی، اسے ہر حال میں اپنے بھائی کو بچانا تھا۔ لیکن یہ بھی تو کسی کا بھائی ہے نا نادیہ، زمین نے اس کے خلاف فیصلہ سنایا تو پھر جو ہونا ہوگا۔ ایک انسان پھر برجوانی مر گیا تو دوسرے کو مارنے سے کیا حاصل؟ کیا راہم بھائی کے مر جانے سے یہ واپس لوٹ آئے گا؟ اس کے دماغ نے ضمیر پر چڑھائی کی۔ لیکن نادیہ، تم اس بے گناہ لاش کی اصل قاتل کو کفر کردار تک نہیں پہنچنے سے پیچھے ہٹ رہی ہو۔ قیامت کے روز اپنے رب کے حضور کیا جواب دو گی؟ دل نے سب سے زیادہ مضبوط انداز میں اسے شرم دلائی، پر میرے بھائی کو مرتے نہیں دیکھ سکتی، اس کے بدلے میں خوشی خوشی ہر سزا اپنے سر لے لوں گی، تیز آواز میں چہلائی۔ کوئی جانے سے اس کے علاوہ بھی کوئی اور خوبصورت جگہ پر موجود تھا، جو اس خوبصورت جگہ پر موجود جھیل، نیم پیڑ، آسمان پر پھڑاتے پرندوں پہ افسردگی دکھائی دینے لگا تھا۔ کسی نے اس کی ساری باتیں سن لی تھی اور تھوڑی دیر پہلے والے وہ سارا گمسان اپنی آنکھوں سے دیکھا بھی تھا۔ نادیہ لا علم تھی، وہ نہیں جانتی تھی کہ رب کے آگے کی مصلحت کیا ہے اور آنے والے وقت اس کے لیے کتنا مشکل اور کٹھن ثابت ہونے والے ہیں۔ لالا جان وہ نیند میں تھے جب انہیں احساس ہوا کہ حسام نے انہیں پکارا ہو۔ اس کی پکار میں ایک تکلیف میں تھی، اس کی آواز میں کرب چھپا تھا۔ وہ اجلت اپنی جگہ سے اٹھے بیٹھے، سر کی بالوں میں ہاتھ پھیرنے لگے، لحاف کو ٹانگوں سے دور پھینک کر اپنا سیل فون ڈھونڈنے لگے۔ انہوں نے نہ جانے کتنی بار حسام کے نمبر پر کال کی ڈائل کی، اس نمبر کا مسلسل بند جا رہا تھا۔ ان کی بے چینی بےقراری بڑھنے لگی۔ بغیر کسی کو اطلاع دیے گھر سے باہر نکل گئی اور پھر بھرپور توانا سراپے میں وحشت تھی۔ بھاگ کر گاڑی میں بیٹھ کر بعد اکیلے ہی گاؤں واپس روانہ ہو گئے۔ ساتھ وہ دکان سے فون لگائے ہوئے تھے۔ ان کی اس عمل سے ان کی جان کے ساتھ ساتھ اور بھی لوگوں کی جان کو خطرہ لاحق ہو سکتا تھا، پر اس وقت اپنے بس میں نہیں تھے۔ لالا کی جان کہاں ہے آپ؟ وہ بیقرار سے خود سے مخاطب تھے، محض ایک برے خواب کی وجہ سے ان کی جان فنا ہونے لگی تھی، لیکن کوئی انہیں بھی یہ خبر دیتا کہ محض ایک خواب نہیں بلکہ حقیقت تھی۔ ان کی زندگی کا کل سرمایہ ان سے بہت دور جا چکا تھا، وہ بھی بغیر کسی گناہ اور قصور کے اسے موت کی گھاٹ اتار دیا گیا تھا۔ ان کی زندگی بچپن سے آزمائش میں رہی تھی۔ حسام کے جوان ہونے کے بعد انہوں نے اپنے شانے مضبوط لگتے تھے، انہیں اپنی ساری زندگی محرومی کی محسوس ہونے بند ہو گئی تھی، پر اللہ کی مصلحت کے آگے باقی سب چیزیں بے معنی۔ وہ زندگی کے ایک اور مشکل اور قبض زدہ مرحلے سے گزرنے والے تھے۔ کسی کو پتا تھا کہ اس بار ان کے صبر کا پیمانہ ہمیشہ کی طرح بلند رہتا، یہ صبر لفظ سے ہی انہیں نفرت ہونے لگتی۔ راہم، نادیہ کہاں ہے؟ ناہیدہ بیگم نے بیٹے کے زرد چہرے کو دیکھا تو نہ سمجھی سی آنکھوں نے گاؤں سے دیکھی۔ راہم جب سے گھر واپس آیا تھا گھنٹوں کے بعد زمین پہ بیٹھا تھا، اس کا چہرہ گھٹنوں میں چھپا تھا۔ ناہیدہ بیگم کا دل لرزنے لگا، انہیں نادیہ کی فکر ستانے لگی۔ ان کی بیٹی انہیں نیم پاگل ہی لگتی تھی۔ راہم کو دیکھ کر انہیں لگتا تھا جیسے نادیہ کی زندگی تاریک ہو گئی ہے۔ راہم، نادیہ کہاں ہے بیٹا؟ وہ بھی ان کے ساتھ بیٹھ گئی۔ ان کی آنکھوں میں خوف لہرانے لگا۔ اماں جی، حسام کو مار دیا میں نے۔ راہم کی آواز نہیں تھی، اس کا لرزتا وجود اس بات کی گواہی دے رہا تھا جیسے وہ خود بھی آنے والی قیامت کو محسوس کر رہا ہو۔ کیا کہہ رہا ہے تو؟ ہوش میں تو ناہیدہ بیگم ہاتھ اٹھا رہا تھا اور راہم کے چہرے پر نشان ثابت کرتا چلا گیا۔ اماں جی، میں اپنی کشمش نہیں دوں گا کسی کو۔ اماں جی، میری نادیہ کو چھپا لیں۔ راہم نے عجیب حیرانی کی کیفیت میں نادیہ بیگم کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کہا، لیکن نادیہ بیگم دیوار کے پشت سے ٹکمے ٹکائے ساکت و جامد بیٹھ گئی تھی۔ اماں جی، میری نادیہ کا کوئی قصور نہیں، اسے بلا کر لائیں، ہم یہاں گاؤں چھوڑ دیں گے
वो खोखला केक लगाता अपने होश हवास खोने लगा था। तूने हमारी जिंदगी तबाह कर दी राहिम। नादी बेगम रोते हुए इससे खुद से दूर करने, मैंने जानबूझकर नहीं मारा, तेरे सर की कसम। वो खुद अब रोने लगा था, लेकिन नाहिदा बेगम सर पीटने लगी। मेरी दी को मार देंगे लाला जी। इनकी जिंदगी के साम लाला के अंदर कब्ज थी। तूने ये क्या कर दिया राहिम? और राहिम के चेहरे पर थप्पड़ों की बौछार करने लगी, उनके कदमों के पास गिरने वाले अंदाजे में बैठ गई। इसे नादी के ख्याल आया तो नादी बेगम कदम एक चस में उठे। इसे दिमाग की स्क्रीन पर कुछ पहले देर वाला दर्दनाक खौफनाक मंजर आया। वह खारजी दरवाजे की समझ भागा। इसका रुख झील की तरफ था। इसके बड़े कदमों में एक दहशत थी, जबकि आंखों में खौफ और सरसराहट। चल उठ कशमिश, हमें जल्द से जल्द ये गांव छोड़ना है। और आते साथ ही नादी को छोड़ने लगा। वह साथ बैठी रही किसी बेजान कुड़ी की मान। राहिम ने इसका हाथ मजबूती से थामा, लेकिन वह उस खाली खाली निगाहों से राहिम को दिखने लगी। इसका जल चाहा बाई के होश में छुप जाए, वह खुद को इस गांव के कदीम रस्म और रिवाज की बेनाक सुनर से छुपा ले, लेकिन बाई का खूबसूरत चेहरा इसके सामने लहराया। इसने आखिर सख्ती से मीच ली, और जब वह बोली तो इसका लहजा किसी भी खौफ और वहशत से आ रही था। भाई तुझे मेरी कसम, चला जा यहाँ से, कहीं दूर चला जा, जहाँ तुझे यहाँ का बादशाह ना ढूंढ सके। मुझ पर एहसान कर भाई, यहाँ देख मेरे हाथ जोड़ रही हूँ। इसने भाई के हाथों को चूमते हुए कहा, गड़गड़ा कर कहा, जबकि नादी की आंखों सफ़ेद पानियों से भरने लगी। पर वो राहिम के सामने नहीं रो सकती थी। भाई के से कोई फरियाद नहीं कर सकती, इसलिए न डर और डोडोक बनने की नाकाम कोशिश करी। हाथ की पैसे आंसू साफ करने लगी। तो पागल है मैं, ऐसे कैसे तुझे तनहा छोड़कर चले जाऊँ? लाला जी तुम्हें और अम्मा को जिंदा दरगोर कर देंगे। वह सर को नफी में हिलाते हुए जलाकर बोला, तुझे मैंने अपनी कसम दी है भाई, नहीं मानेगा तो मेरी बात में वादा है तुझसे, अम्मा को तो कोई भी कुछ नहीं कहेगा। वो इसकी मुश्किल आसान करते हुए बोली। और यकीन में गोया हुई, लेकिन तेरा क्या? तुझे अगर कोई नुकसान पहुंचाए फिर? राहिम ने अपनी शौक व चंचल बहन का मुखड़ा हाथों के प्याले में भरते हुए बेबसी से कहा, मैं खुद का ख्याल रख लूंगी, चला जा बस। अब देखना मैं हाथ जोड़ती हूँ, क्योंकि ये बात हम दोनों ही जानते हैं, साम लाला का कत्ल तेरे हाथ से हुआ है। मैं भी चली जाऊंगी यहाँ से, फिर किसी को ये मालूम नहीं होगा कि साम लाला का कत्ल कौन है। इसने इर्द गिर्द निगाह दौड़ाकर राहिम के साथ लगते हुए सबाडले अंदाजे कहा। आखिरकार राहिम बहन की बेबसी मिनटों की हार गया और चला गया गांव छोड़कर। इस मुल्क के सवाए नादी के इस झील के किनारे कोई और मौजूद नहीं था। और रही बात नादी के, तो कभी भी माँ जाय के खिलाफ बयान नहीं दे सकती थी। लम्हे सुलगते गए, वो अपनी जान बचाकर फिलहाल मंजर आम से गायब हो गया था। किसान की लाश पर एक आखिरी निगाह डालकर वो भी घर की समझ मुड़ गई, क्योंकि दूर से ही गांव के चंद लोगों को चीख पुकार से सुनाई दे रही थी। वो बार बार पीछे मुड़कर इस जवान लाश को देखती, जिसकी जिंदगी अभी शुरू भी नहीं हुई थी, और वो मौत की अवधि नींद जा सोया था, बगैर किसी कसूर के, बगैर किसी जुर्म के।